नावल समर गया मेरा रूप आंगन। राइटर शाजिया मुस्तफ़ा। वो तेज तेज कदम उठाते अस्पताल का कॉरिडोर अबूर करते प्राइवेट रूम में आए तो सिकंदर अहमद की निगाहें उनकी मुंतजिर थीं। वो 2 दिन से बराबर उन्हें देखने आ रहे थे और उनके सारे अखराजात भी बर्दाश्त कर रहे थे। कैसे हैं अब आप? शहल ने उनके कमजोर से हाथों को पकड़ा। सिकंदर अहमद की आंखों के गोशे भीगने लगे। वो उनकी खिदमत भी कर रहे थे और ख्याल भी रख रहे थे। प्लीज आप रोए नहीं। उन्होंने उनके आंसू टिश्यू से जज़ब किए। पिंक कॉटन के मलगे जैसे कपड़ों में मलबूस अक्सा इस मेहरबान हस्ती को हैरानगी से देखती थी, जो उसकी जानब भी भूले भटके निगाह उठा ही लेते थे। सर, मैं आपका मशकूर हूँ। सिकंदर अहमद रूहानी आवाज में गोया हुए। आप ऐसी बात क्यों कर रहे हैं? मेरे लिए आप बिल्कुल बाबा की ही तरह हैं। वो मुबहम सा मुस्कुराते उनके सरहाने ही बेड के पास खड़े थे और अक्सा उनसे कदरे फासले पर चेयर पर बैठी थी। मुझे पता है मेरा ये हार्ट अटैक जानलेवा ही है। अब्बू प्लीज ऐसी बातें ना करें। वो तड़प कर उनके पास ही आ गई। वो तो कुल कायनात थे उसकी। उसकी माँ बन के भी पाला और बाप का प्यार भी दिया था। आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। शहल ने उन्हें इत्मीनान दिलाया। बस शहल बेटा, मुझे झूठे दिलासे ना दो। मुझे खबर है कि मेरी क्या कंडीशन है। कभी कभी वो सर की बजाय उन्हें बेटा भी कह लेते थे। अक्सा की तो हिचकियां ही बन गई थी। उसने एक उचटती निगाह इस हसीन मुजस्समे पर डाली, मगर जल्द ही नजर चुरा ली थी, जो सादा से अंदाज की वजह से दिल को अच्छी लगी थी। बस मैं चाहता हूँ कि इसे महफूज हाथों में सौंप दूँ। इसकी चच्ची का तुम्हें पता ही है कैसी है। मेरे बाद इसका जीना दूभर कर देगी। आप ज्यादा बोलिए नहीं। शहल ने उनके शाने पर हाथ रखा। वो उनकी बातों का मफहूम समझ रहे थे। मेरे पास आज ही तो वक्त है बोलने का। बस मैं चाहता हूँ मेरी बेटी को आप सिर्फ नाम का सहारा दे दें, भले चाहे इसे बीवी का दर्जा ना दें। अब्बू, आप कैसी बातें कर रहे हैं? अक्सा ने उनके पपड़ी ज़दा होंठों पर अपना नाजुक मरमरी हाथ रख दिया। बस उसी लम्हे शहल ने इस 3 गज के आंचल में लिपटे वजूद का बगौर देखा। आंचल सर से ढलक गया था। दराज बालों की लंबी चोटी साइड पर झुकने से झूल गई थी। मेरी बच्ची, अगर आज भी ना बोला तो फिर कभी कुछ ना बोल सकूंगा। उन्होंने दिक्कत से उसका हाथ हटाया तो वो ज़ारो कतार रोने लगी। शहल बेटा, मेरी बेटी से आज ही निकाह कर लो ताकि मैं सुकून की नींद सो सकूं। ये आप क्या कह रहे हैं? वो तो हकदक से रह गए थे। इतना बड़ा फैसला और वो यूं लम्हों में कैसे कर लें? क्या वो एक मरते हुए शख्स की ख्वाहिश को रद्द कर दें? वो शशोपन में मुब्तला हो गए। मैं हाथ जोड़ता हूँ, मेरी बच्ची को अपना लो, वरना ये रुल जाएगी। वो रो दिए। फिर शहल से बर्दाश्त ना हुआ और उन्होंने अपनी जिंदगी का फैसला सिर्फ एक लम्हे में किया, ना किसी को शरीक किया, और चंद घंटों में ही वो अक्सा से निकाह कर चुके थे। अक्सा को अचानक ही अपनी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला करना पड़ा था, वो भी सिर्फ बाप की खातिर। फिर वो जो रोई थी तो अस्पताल तक का तमाम अमला वहां आ गया। सिकंदर अहमद जैसे बेटी के सर पर साहिबान करके पुरसुकून ही हो गए थे और फिर देखते ही देखते उनकी आंखें पथरा गई थीं। बेहोश होती अक्सा को शहल ने बड़ी मुश्किलों से संभाला था। सिर्फ 2 दिन ही तो हुए थे उससे मिले हुए और इतनी जल्दी वो उनकी बना दी गई थी। शहल ने घर में सिकंदर अहमद की वफात की खबर दे दी थी, लेकिन अपने निकाह की खबर से लाइल्म ही रखा था। सिकंदर अहमद को दुनिया से रुखसत हुए हफ्ता ही गुजरा था कि अक्सा की चच्ची ने शोर मचा दिया। वो अब उसे किसी कीमत पर रखने को तैयार न थी। ए मियाँ, जब बीवी बना लिया है तो ले जाओ इसे यहाँ से। वो नखवत से गोया हुई। पहले ही बेचारी को उन्होंने तंग कर रखा था। अरे नेकबख्त, कभी तो मौका महल देख लिया करो। चचा जान को बीवी की तल्ख कलामी हमेशा से ही नागवार गुजरती थी, मगर वो इतनी तेज तरार औरत थी कि अच्छे अच्छों के छक्के छुड़ा देती। हाय हाय, मैंने ऐसा क्या कह दिया है? सिकंदर की औलाद को हम यहाँ नहीं रख सकते। कर दिया उसने ब्याह अपने मालिक के बेटे से। वो तो उसी दिन से ही जली हुई थी कि अक्सा एक करोड़पति खानदान की बहू जो बन गई थी। आंटी, मैंने ले जाऊंगा, लेकिन थोड़ा मुझे वक्त तो दें। फान कलर के कुर्ते शलवार में लंबे चौड़े शहल खासे चार्मिंग लग रहे थे। अंदर के कमरे से तहरीम पर्दे की ओर से उन्हें देख रही थी। कितना वक्त दें? मुझे ऊपर का हिस्सा किराए पर देना है। इन बाप बेटी को मैंने रखा हुआ था सिर्फ रहम खा के। ये लड़की को लेके वो कहाँ जाएंगे? चच्ची जान तख्त पर बैठी हाथ का पंखा जोर जोर से जल रही थी, जबकि शहल बरामदे में पड़ी एक कुर्सी पर सर झुकाए मुअद्दब अंदाज में बैठे थे। एक तो तुम्हारे अम्मा बाबा भी इस निकाह में शरीक ना हुए। बताओ रखोगे कहाँ इसे? वो इस्तफसार करने लगी। अच्छा, मैं जरा अक्सा से मिलना चाहूंगा, उन्होंने तेज लहजे में कहते हुए उनकी बात ही काट दी। कब से वो उनसे तुर्श रवि से ही बोल रही थी और वो वैसे भी कम घोंसे थे। इतना बोलना किसी का उनकी तबीयत पर गिरां ही गुजरता था। हेलो बेटा, मैं बात क्या कर रही हूँ, तुम्हें बीवी से मिलने की पड़ गई। अंदाज उनका खासा फहमाइशी था। पंखा उन्होंने जोर से तख्त पर पटक दिया। देखिए, ये मेरा मसला है, वो कहाँ रहेगी? वो भी भन्ना ही गए।
ٹھیک ہے پھر میرا مسئلہ سلجھاؤ، ابھی تم مجھ سے نہیں مل سکتے، جاؤ یہاں سے۔ انہوں نے بدلحاظی کی حد ہی کر دی۔ شہل احمد لب بھینچ کے رہ گئے، بس ایک تیکھی نگاہ ڈالی اور تیزی سے باہر نکل گئے۔ کبھی تو آئے گئے کا لحاظ کر لیا کرو۔ بس بس، زیادہ مجھے لیکچر دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمیشہ وہ چچا کو ڈانٹ ہی دیتی تھی۔ اندر بیٹھی اقصیٰ سب سن رہی تھی۔ باپ کی موت کا غم کیا کم تھا کہ اس پر متضاد یہ غم کہ وہ نہ جانے کہاں جائے گی۔ آپی، آپ کے دلہا صاحب تو کسی ہیرو سے کم نہیں ہیں۔ تحریم بڑی خوش تھی کہ اس کی کزن کا جیون ساتھی اتنا ہینڈسم اور چارمنگ ہے، بالکل اسی کی طرح۔ بے اختیار اس نے اقصیٰ کو گلے لگا لیا۔ آپی، آپ خوش نہیں ہیں؟ کیسے خوش ہوں؟ وہ رو دی۔ آپ اماں کی باتوں کا برا مت مانا کریں، وہ کبھی بھی کچھ بھی بول دیتی ہیں۔ ہمیشہ وہ اسے یہی دلاسا دیتی تھی۔ بچپن سے ہی اس نے اقصیٰ کو بڑی بہنوں کی طرح ہی سمجھا تھا، اور پھر وہ بھی تو اسے اور فراز کو اتنا پیار کرتی تھی۔ میں کہاں برا مانتی ہوں، شاید میری قسمت ہی خراب ہے۔ میرے دنیا میں آتے ہی ماں چلی گئی، اب باپ بھی۔ لہجے میں اس کے دکھ و کرب پنہاں تھے۔ آپ کی قسمت بہت اچھی ہے، اور مجھے پتا ہے شہل بھائی مجھے جیسے دیکھنے میں لگ رہے ہیں نا، فطرتاً بھی اچھے ہوں گے۔ تحریم نے اس کے آنسو پونچھے۔ اندر چچی آئیں تو وہ چپ ہو گئی، ورنہ الگ ان کے سلواتیں سننے کو ملتی۔ بابا، سکندر انکل کی بیٹی کو ہم یہاں کچھ دنوں کے لیے رکھ لیں؟ شہل رات کو ان کے کمرے میں چلے آئے تھے تاکہ اقصیٰ کے بارے میں بات کر سکیں۔ کیوں سکندر کی بیٹی کو اس کے چچا چچی نہیں رکھ رہے؟ بابا نے چونک کے ان کے سنجیدہ سے پرسوچ چہرے کو دیکھا۔ سکندر انکل نے کہا تھا کہ آخری وقت کو ان کی بیٹی کو ان کے بھائی کے پاس نہ چھوڑا جائے۔ نگاہ ان کی جھکی ہوئی تھی، دل میں چور بھی تھا۔ وہ کیسے ان کو بتا دیتے؟ غیروں سے زیادہ تو اپنے بھلے ہوتے ہیں۔ زینب نے مداخلت کی۔ امی، ان کی بیٹی بھی وہاں رہنا نہیں چاہتی ہے، کچھ اس کی چچی مزاج کی تیز ہیں، وہ تو انکل مجبوری میں اسے وہاں چھوڑ آئے تھے۔ وہ جھٹ بولے۔ لیکن مجھے یہ مناسب نہیں لگ رہا۔ زینب خاص سے پرانے خیالوں کی تھی، وہ ہر قدم بہت دیکھ بھال کے رکھتی تھی۔ امی، کبھی کبھی اپنے سے غیر بھی اچھے ہوتے ہیں، اور پھر سکندر انکل نے مجھ سے وعدہ لیا تھا، اس لیے میں ان کے وعدے کے خلاف نہیں جا سکتا۔ وہ پہلی بار ذرا تیز لہجے میں ان سے مخاطب ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے شہل، اگر بچی آنا چاہے خوشی سے اور اس کی چچی کوئی فساد نہ کھڑا کرے۔ بابا نے کافی دیر سوچنے کے بعد انہیں اجازت دے دی تھی۔ شہل نے تشکر بھرا سانس لیا۔ یہ مار کا بھی سر ہوا، باقی کے معاملے وہ آہستہ آہستہ سلجھا ہی لیں گے، اور پھر اچانک ہی سب کو بتا بھی دیں گے کہ وہ شادی کر چکے ہیں۔ سنو شہل، بابا قدرے توقف کے بعد گویا ہوئے۔ جی؟ انہوں نے سوالیہ نگاہ اٹھائی۔ فرجام کو اگر تم سمجھا سکتے ہو تو سمجھا لو، ورنہ میں اس کا گھر میں گھسنا ممنوع قرار دے دوں گا۔ اب کیا کیا ہے اس نے؟ وہ مسکرائے۔ گدھا 11 بجے سے پہلے اٹھتا نہیں ہے، آفس کے معاملے میں اسے دلچسپی نہیں ہے، خاک وہ اپنا مستقبل بنا سکے گا۔ وہ غصے میں آ گئے۔ بابا، وہ بھی بچہ ہے۔ یہ جو تم بچہ کہتے ہو نا، مجھے اور غصہ آتا ہے۔ تم سے صرف 4 سال چھوٹا ہے، کوئی بچہ نہیں ہے۔ آپ بھی نا بس اس کے پیچھے ہی لگے رہتے ہیں۔ زینب منہ بنائے گویا ہوئیں۔ اسے تباہ کرنے میں تمہاری ماں کا بھی ہاتھ ہے، لال کہہ کہہ کر اسے سر پر چڑھایا ہوا ہے۔ انہوں نے ناگواری اور طنز سے کہا۔ بابا فکر نہ کریں، فرجام کو سمجھانا میرا کام ہے۔ وہ انہیں یقین دلاتے ہوئے کمرے سے نکل گئے، مگر لاؤنج سے تیزی سے نکلتے ہوئے فرجام سے ان کی ٹکر ہو گئی۔ یار بھائی، آپ نے بھی ڈرا دیا، میں سمجھا بابا ہیں۔ وہ بلیک پینٹ پر لیمن کلر کی ٹی شرٹ میں جھنجھلایا ہوا تھا۔ بابا اپنے کمرے میں ہیں، تمہاری کسی دن خیر نہیں ہے۔ میرا آپ منہ نہ کھلوائیے، آج آفس گیا تھا، پورے سٹاف کے سامنے اتنی عزت افزائی کی ہے کہ کیا بتاؤں۔ آپ تو تھے نہیں وہاں، وہ چڑکے بولا۔ 1 بجے گئے ہوگے، مجھ سے نہیں جایا جاتا صبح ہی صبح۔ دھڑ سے ہال کے کاؤچ پر بیٹھا۔ ابھی تو نہیں، تم سے کل فرصت سے بات کروں گا۔ وہ اپنے کمرے میں جانے کے لیے سیڑھیوں کی جانب بڑھنے لگے۔ بھائی، مجھے آپ کافی دنوں سے مشکوک لگ رہے ہیں، اس نے کنکھیوں سے معنی خیز لہجے میں کہا۔ بکواس کم کیا کرو۔ وہ دھڑ دھڑ زینہ چڑھ گئے۔ فرجام کا فلک شگاف قہقہہ ابل پڑا تھا، جو شہل نے مسکراتے ہوئے سنا تھا۔ شرارتی بھی بہت تھا، بات کو تو چٹکیوں میں اڑاتا تھا۔ دیکھیے پلیز، جتنا بھی رونا دھونا ہے آپ رو لیں، شہل اس کے سر پر کھڑے کھسیائے ہوئے انداز میں بولے۔ اس کے رونے کو بریک لگا، جو تسلی نام کے 2 لفظ بھی ادا نہ کر سکے تھے۔ میں نے آپ کو اس لیے یہ سب بتایا ہے نا کہ آپ کو اچانک شوق نہ لگے۔ وہ اس کے سامنے پڑی چیئر پر بیٹھے تھے، اور وہ سارا سامان ہی پیک کرنے بیٹھی ہوئی تھی۔ آپ مجھے یہیں رہنے دیں، اس نے آنسو پونچھے۔ آپ کی چچی صاحبہ 1 منٹ برداشت کرنے کی تیار نہیں ہیں۔ وہ چیخے۔ دیکھیے، آپ اگر میرے گھر والوں کو اپنا بنانا چاہتی ہیں تو پہلے ان کا بنیے گا، ان کی ہر بات مانیے گا، پھر خود بخود حالات آپ کے موافق ہو جائیں گے۔ میں سب کو بتا دوں گا آپ سے میں نے نکاح کیا ہے۔ انہوں نے اقصیٰ کے نرم و نازک ہاتھوں کو تھاما۔ وہ جھینپ گئی۔ میری چچی بھی ذرا تیز مزاج کی ہیں،
بالकुल आपकी चच्ची की तरह। लेकिन अगर आप उनसे बहस नहीं करेंगी, उनका कहा मानेंगी, तो वो खुश रहेंगी। वो आहिस्ता आहिस्ता उसे बता रहे थे। आपके बहन भाई कितने हैं? कांपती आवाज में पूछा। बहन भाई? मुस्कुराते हुए ज़ेरेलब बोले, हम 3 भाई हैं, मैं सबसे बड़ा हूँ। फिर फरजाम है, इससे छोटा तलहा। लेकिन फरजाम खासा शरारती है, इसलिए उसकी बातों का भी बुरा मत मानिएगा। घर में अम्मी और बाबा, अम्मी बहुत नरम तबीयत की, जबकि बाबा खासे बारोब हैं। मैं खुद डरता हूँ, अलबत्ता फरजाम और बाबा की कभी नहीं बनी है। वो हंसे। अक्सा उनके घर के एक एक फर्द के बारे में जान चुकी थी। शहल को वक्त गुजरने का एहसास हुआ। 5 बज गए थे। उसका सामान उतार के नीचे लाए, फिर इजाजत लेकर वो रुखसत हुए थे। अक्सा पूरे रास्ते रोती ही रही थी। जब गाड़ी एक खूबसूरत से बंगले के पोर्च में रुकी तो वो चौंक गई। ऑरेंज कॉटन के कपड़ों का आंचल हस्बे मामूल अच्छी तरह लपेट के ओढ़ रखा था। आप बैठिए इधर। शहल उसे हाल कमरे में ही ले आए थे। कुछ ही देर में बाकी अफराद भी जमा हो गए। अक्सा ने सबको ही बड़े अदब से सलाम किया था। भाभी, ये शहल की अकल पर पर्दा कब पड़ा? चची जान ने तंज से मुंह खोला। चची जान? वो चौंके, फिर डरे भी कि वो अक्सा को कुछ ना कह दे। जवान लड़कों का घर है, तुम ऐसे कैसे ले आए लड़की को यहाँ? आपका क्या मतलब है? हम जवान लड़के बुरी कंपनी के हैं? फरजाम तो था भी खासा मुंह फट, बोले बगैर न रह सका। अक्सा ने एक निगाह उस पर डाली। लड़के, तू तो बकबक करता है। उन्होंने फरजाम को घूरा। नाम बेचारी से नाम पूछने दिया ना कुछ, फौरन एतराज शुरू कर दिया। फरजाम 2 कदम चल के अक्सा के सामने वाले सोफे पर बैठ गया। भाभी, देख ले लड़के को। चची जान ने फिक्रमंदी से उनकी तवज्जो फरजाम की सिमत कराई, जो शर्माई लिजाई अक्सा को दिलचस्प निगाहों से देख रहा था। अभी तो हम लड़की को देख रहे हैं। वो बगौर देखने लगा, जबकि वो नर्वस सी होने लगी। फरजाम की शौख तबीयत की वजह से फिर घबराहट और फिक्र तो ये चची जान ने कर दी थी, जो बिल्कुल उसकी चची की हमपल्ला लग रही हैं। सोच लिया? वैसे क्या सोचा? फरजाम ने उसके चेहरे को देखा, जहां तफक्कुर की लकीरें वाज़ेह थीं। चची जान तो चिढ़कर ही चली गई थी। बाकी कजन भी वहीं आ गए थे। अक्सा से सबने ही तारुफ हासिल कर लिया था। भाई, लड़की काफी खूबसूरत है। फरजाम, शहल ने उसे मुक्का दिखाया और वो हंसने लगा। काफी देर तक वो उसे टारगेट पर लिए ही रहा। शहल बस उसकी बातों पर मुस्कुराता रहा। गाहे बगाहे निगाह किरण से बात करती अक्सा पर भी डाल लेते थे, जो शायद किसी बात पर मुस्कुरा रही थी। हॉल कमरे में नौजवान पार्टी अपनी महफिल जमाए बैठी थी और अक्सा इन सबके दरमियान खामोश ही थी। उसे आए हुए अभी 10 दिन तो हो ही गए थे। अक्सा बाजी, आप इतना कम क्यों बोलती हैं? किरण ने हैरानगी का इजहार किया। हाँ, तुम्हारी तरह चिपड़ चिपड़ करती रहे ना। राफे ने कुशन उठा के उसके मुंह पर मारा तो वह बिलबिला कर उठ गई। अम्मी, अम्मी देखिए राफे भाई को। वो चीखने ही लगी। राफे बेचारा एकदम घबरा गया, क्योंकि अम्मी आई नहीं और सबकी गोशमाली हुई नहीं। कब सुधरोगे तुम दोनों? हर वक्त बच्चों की तरह धींगा मुश्ती होती रहती है। चच्ची जान भरम होती चली आई। अक्सा ने पहलू बदला, क्योंकि एक तंजिया और कटीली निगाह उस पर भी डाली थी। अम्मी, राफे भाई ने कुशन मारा है। ये हर वक्त तुम लोग क्या खीखी लगाए रखते हो? तुम लोगों को तो कोई काम नहीं है। तलहा, आज तुमने कोचिंग की भी छुट्टी कर ली और ये हमजा भी कुछ ज्यादा ही नकारा हो रहा है। एक सांस में ही उन्होंने सबकी खबर ले डाली। अक्सा शर्मिंदा होती हुई खड़ी हो गई। उनके सामने तो उसकी जान निकलती थी। चची जान, आज की छुट्टी थी। तलहा ने फ्लोर कुशन पर आराम से धरना दिया। प्लीज अम्मी, कभी तो आप बगैर डांटे भी बात कर लिया करें। बंद करो बकबक। उन्होंने हमजा को झिड़क दिया तो वो दुबक कर तलहा के पीछे ही बैठ गया, जबकि राफे ऊपर भाग गया, क्योंकि उनकी तोपों का रुख उसकी जानिब होने वाला था। सुनो लड़की, क्या हाथ पर हाथ रखे बैठी रहती हो? काम वाम भी आता है या नहीं? वो कड़े तेवरों से घूर रही थी। अक्सा ने एक निगाह उन पर डाली, जो वाकई गजबनाक ही लग रही थी, बल्कि उसकी चच्ची से भी ज्यादा ही। जी जी आता है, वो मिनमिनाई। लड़कियां काम करती हुई अच्छी लगती हैं। उन्होंने उसके झुके सर को असबात में हिलते देखा, फिर फौरन उसने जाने का कसद किया। और हाँ, एक बात कान खोल कर सुन लो। इस घर में तुम सिर्फ चंद दिन के लिए आई हो। मालकन बनने के ख्वाब मत देखना। अंदर आते फरजाम ने चच्ची जान का हद तक आमेज रवैया तासुर भरी निगाहों से देखा। अक्सा तो मुंह से एक लफ्ज भी नहीं बोल पाई थी। आप मुझे गलत समझ रही हैं। वो रोहानसी हो गई। मैं तुम जैसी लड़कियों को खूब समझती हूँ। शहल अगर तुम्हें यहाँ लाया है तो तुम उस पर कब्जा जमा लोगी। भूल के भी उस घर के किसी भी लड़के के मुतल्लिक सोचना भी मत। लहजे में उनके इतनी काट और हकारत थी कि वो लब काटने लगी, क्योंकि शहल की नसीहत के मुताबिक उसे उनका रवैया भी बर्दाश्त करना था। अम्मी, आप बेचारी अक्सा बाजी को क्यों डांट रही हैं? किरण को उसकी रोनी सूरत पर तरस आने लगा था। तुम बड़ों की बातों में टांग मत अड़ाया करो, उन्होंने सरजंश की। किरण ने तासुब से सर हिलाया और पैर पटकती हुई चली गई। बारी बारी हमजा और तलहा ने भी खिसक जाने में आफियत जानी। ज्यादा मजलूम बनने की कोशिश मत करना, समझी?
फुनकारने लगी बगौर उसका जायजा लिया। नरम और नाजुक सी अक्सा, इस पर फसू खेज आंखें, सुर्ख सफेद रंगत, हाथ पैरों में इतनी नजाकत थी कि हर कोई चौंके बिना ना रहता था। फुनकार के चली गई। फरजाम ने अक्सा को रोते देख लिया था, जो आंसू आंचल के कोने से जज्ब कर रही थी। बड़े फ्रेश अंदाज में वो आया तो उछल ही गई। अरे इतनी डरपोक हैं आप तो अक्सा जी। वो उसे इसी तरह मुखातिब करता था। वो बस एक नज़र इस शोख चंचल से फरजाम को देख के रह गई, जो हंसाने के गुर से भी वाकिफ था। कितनी जालिम है ना हमारी चची जान। वो मुस्कुराया। प्लीज आप बड़ों के मुतल्लिक ऐसा मत कहा करें। क्या? अरे वो आपको डांट के गई हैं। उसे तो हैरानगी का झटका लगा। वो बड़ी हैं, डांट भी सकती हैं। वो फरजाम से उनके मुतल्लिक कोई भी तबसरा नहीं करना चाहती थी। हालांकि दिल तो अंदर से ये कह रहा था कि चीख चीख के चची जान को खूब सुनाए, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकती थी। आप बस चची जान की हाँ में हाँ मिलाइए, फिर देखिएगा सबसे चहीती आप ही होंगी। ब्लू जीन्स की शर्ट पर ब्लू ही शर्ट पहने, वो सीने पर बाजू लपेटे मानी खेजी से बोला, मुझे किसी की चहीती नहीं बनना। तड़क के बोली, क्यों भाई की चहीती बनना है? प्लीज फरजाम। वो झीप गई। अब मैं तो मजाक कर रहा था। वो हंसा। अक्सा उसे कोई भी बात का मौका दिए बगैर अंदर की जानिब बढ़ गई। ख्वामखा फिर इशू बन सकता था। उसने खुद को घर के तमाम कामों में मसरूफ कर लिया था। किचन की सारी जिम्मेदारी उसी की थी और दीगर अफराद की जिम्मेदारी भी उस पर चची जान ने डाल दी थी। वो मुंह बंद किए उनकी सारी बातें मानती जा रही थी। अगर कभी कोई हुक्म ना देती तो वह शहल की अम्मी ही थी, जिनका रवैया उसके साथ शहद आगी ही होता था। बाबा भी उसका ख्याल ही करते थे। आज का कुछ वक्त मुझे मिल सकता है? शहल ऑफिस से आए और उसे तलाशते हुए किचन में ही आ गए। वो रात के खाने के लिए रोटियां पका रही थी। उनकी गंभीर और गरजदार आवाज पर चौंकी। 1 महीना से ऊपर हो गया है, आपसे कुछ बातें करना चाहता हूँ। कुछ खिसियाए हुए से लगे, जो उन्हें मौका ही नहीं दे रही थी, सिर्फ चची जान की उकाबी निगाहों की वजह से, जो हम वक्त उसी पर गाड़े रहती थी। आपकी चची जान ने देख लिया तो ठीक ना होगा। वो रोटी बेल रही थी और वो नेवी ब्लू 3 पीस सूट में गले में पड़ी टाई को निकाल के उसे घूरने लगे। रात का पहर ऐसा होता है कि तुम आ सकती हो। एकदम ही वो आपसे तुम पर आ गए। अक्सान का बदला बदला खुमार आलूद लहजा नोट कर चुकी थी, लेकिन वो घबराई। रात में सोऊंगा नहीं, तुम आओगी, समझी? वो उसकी फंसू खेज आंखों में आंखें डाल के मखमूर लहजे में गोया हुए उसकी नजर झुक गई। 1 गिलास पानी दीजिएगा। फरजाम की अचानक ही आमद ने दोनों को गड़बड़ा दिया था। शहर लंबी सांस भर के रह गए। फ्रिज से बोतल निकालो और खुद लो। अक्सा खुद को बदसतूर रोटियां पकाने में मसरूफ जाहिर करने लगी। हाँ जी ठीक है, हम खुद ही निकाल के पिएं और भाई को अपने हाथों से दिया जाए। बकवास बंद करो। शहल उसके धप लगाते किचन से निकल गए। वैसे क्या गुफ्तगू हो रही थी? उसने पानी का घूंट भरने के बाद राजदारी से पूछा। वो कुछ नहीं। बर्नर बंद करके रोटियां उसने रुमाल में लपेटी। मोहतरमा, कुछ तो गड़बड़ है। भाई ने रात को कमरे में आने को क्यों कहा है? देखना, आज मैं भी शर्लॉक होम्स बनूंगा। लम्हों में उसने सोचा, ग्लास काउंटर पर रखकर चला गया। रात को सभी खाने से फारिग हुए तो जल्दी जल्दी उसने किचन समेटा। चची जान और चचा जान अपने कमरे में चले गए थे। बाकी के तमाम अफराद भी लाउंज में थे। जब तक वो फारिग हुई, उन्हें भी ज़ैनब ने डांट के कमरों में भेजा। आज तुम भी जल्दी लेट जाओ, थक गई होगी। ज़ैनब ने प्यार भरी निगाहों से अक्सा को देखा, जो उन्हें जब भी देखती थी बड़ी ताज़ीम के साथ। अम्मी, 1 कप चाय मेरे कमरे में भिजवा दीजिएगा। अच्छा, भिजवाती हूँ, वो बोली। अम्मी, फरजाम किधर है? काफ़ी देर से नज़र नहीं आ रहा। वो जाते जाते मुड़े। कमरे में होगा। चूल्हे पर पैन रख चुकी थी। देख लिया है। वो दोबारा उसे ढूंढने चले गए थे। अक्सा ने ही फिर चाय बनाई और उसे ही चाय ले जानी थी। कप को ट्रे में रखे वो किचन से बाहर आई। कोई भी ना था। डर भी लग रहा था। सुबह खरामी से सीढ़ियां चढ़ती हुई आ गई। दरवाजे पर नॉक किया तो एकदम खुल गया। मैं तो समझा था कि आज भी नहीं आओगी। वो कासनी कपड़ों में शर्माई ले जाई सी अक्सा के हाथ से ट्रे ले चुके थे। पहली बार उसने उनके कमरे में कदम रखा था। जहाजी साइज बेड, बड़ी सी वार्डरोब, ड्रेसिंग टेबल, वॉल टू वॉल कारपेट, दरवाजे और खिड़कियों पर दबेज पर्दे। वो हैरानगी से देखती रही। इधर बैठो आके। उन्होंने बेड पर ही अपने करीब इशारा किया। देखिए, मुझे अच्छा नहीं लग रहा ऐसे आना। आपकी अम्मी क्या सोचेंगी? इस वक्त कोई बात नहीं होगी, सिर्फ मेरी और तुम्हारी होगी। चंद बोल से ही वो उस रिश्ते में बंध गए थे और शहल को फितरी जज्बात उकसा रहे थे कि वो उनकी है और पूरा इस्तेहकाक रखते हैं। जब तक हमारा रिश्ता सबके सामने नहीं आ जाता, प्लीज आप। उसने अपना हाथ खींच लिया जो वो थाम चुके थे। तुम ये शर्त मुझ पर आयद क्यों कर रही हो? वक्त आने पर मैं बता दूंगा। वो गुस्से में आ गए क्योंकि उसने अपना आप जो उनसे छुड़ा लिया था। ठीक है, वक्त आने पर मैं भी आपको नहीं रोकूंगी। इस वक्त वो भी रूखी फीकी बन गई थी। वो हैरानगी से इस लड़की को देखने लगे, जो उनके सामने डरी सहमी सी रहती थी। अक्सा, तुम मुझ पर एतबार नहीं कर रही हो। वो अफसरदा से हो गए।
بات اعتبار کی نہیں ہے بلکہ دل کی ہے۔ آپ نے مجبوری میں مجھ سے رشتہ جوڑا ہے، اس لیے میں مزید آپ پر بوجھ نہیں بننا چاہتی، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولی اور تیزی سے اٹھ کے کمرے سے چلی گئی تھی۔ شہل ہکا بکا سنتے ہی رہ گئے تھے۔ اندر کمرے میں موجود پردوں کے پیچھے چھپے فرجام نے بھی سب سنا تھا۔ بھابی، وہ رفیق ہے نا، اس کا بھانجا، وہ شادی کرنا چاہ رہا ہے۔ ہمیرا، تم کچھ تو خیال کرو، زبردستی کسی کی بیٹی کو کیوں باندھنے کو ہو؟ زینب نے ناگواری اور غصے کا اظہار کیا۔ رفیق ہمارا چوکیدار ہے، اچھا ہے، دیکھا بھلا ہے، پھر بھانجا بھی اچھا ہی ہوگا۔ چچی جان، آپ کیوں اتنی فکر کرتی ہیں اقصیٰ کی؟ فرجام نے انہیں اشاروں سے پکڑا، وہ چونک کر اسے دیکھے گئیں۔ مجھے تمہارا ہی تو خطرہ ہے، اس لڑکی نے اپنی معصومیت سے اگر تم دونوں بھائیوں کو پھانس لیا تو ہم تو مارے گئے نا۔ حد کرتی ہو حمیرا، میرے بیٹے ایسے نہیں ہیں، تم خواہ مخواہ فکر چھوڑ دو۔ وہ کٹی ہوئی پالک کو کچن میں لے گئیں جہاں اقصیٰ دوپہر کا کھانا تیار کر رہی تھی۔ باہر سے آتی ہوئی آوازیں بھی اس کے کانوں میں پڑ رہی تھیں۔ اقصیٰ بیٹا، تم حمیرا کی باتوں کا خیال مت کرنا، وہ بس ایسے ہی بول دیتی ہے۔ انہوں نے اقصیٰ کے شانے پر ہاتھ رکھا، وہ پھیکی سی ہنسی ہنس دی۔ بیٹا، آپ کے ماموں وغیرہ خالہ کوئی نہیں ہے؟ اصل میں آنٹی میری امی اکلوتی تھی، اس لیے ایسا کوئی رشتہ دار بھی نہیں ہے کہ میں وہاں چلی جاؤں۔ وہ جیسے ان کا اشارہ سمجھ گئی تھی۔ میں ایسا کب چاہ رہی ہوں کہ تم جاؤ، پتہ ہے میرا تو کچھ اور ہی دل کر رہا ہے۔ وہ اس کے رخسار پر ہلکی سی تھپکی دے کر گویا ہوئیں۔ اقصیٰ کی پلکیں لرز گئیں، دل بھی دھڑکا۔ کاش میری بیٹی تمہاری طرح کی ہوتی تو میں خوش قسمت ہوتی۔ امی، آپ سمجھیے کہ آج سے آپ کی بیٹی ہیں۔ فرجام پھر چھلاوے کی طرح اندر موجود تھا۔ دونوں ہی اچھل گئیں۔ بولی اقصیٰ جی، ہے نا آپ امی کی بیٹی؟ وہ منہ سے اقرار کروانا چاہ رہا تھا۔ جی، جھٹ بولی۔ گڈ، بس آہستہ آہستہ سب کا بننا ہے، وہ زمینی بولا۔ اقصیٰ نے نہ سمجھی کی کیفیت میں فہمائشی نگاہوں سے اسے جانچا، جو اس لمحے سنجیدہ نہ تھا۔ لڑکے، سدھر جا، آفس کا چکر لگا لے ورنہ تیرے بابا پھر کسی دن خبر لے لیں گے۔ ہے نا ہمارے بھیا بچانے والے، ڈھال بن جاتے ہیں۔ وہ فخریہ انداز میں اترایا تھا۔ دونوں بھائیوں کو اس نے ہی سر چڑھایا ہوا ہے۔ زینب نے اس کے کان مروڑے، وہ آئی اوئی کرنے لگا۔ پتہ ہے کل رات سے میں بہت خوش ہوں۔ قدرے توقف کے بعد زینب کے کچن سے نکلتے ہی گویا ہوا۔ اقصیٰ نے نگاہ ترچھی کرتے مشکوک انداز میں گھورا۔ خیریت؟ سنک میں پڑے برتن دھونے لگی، وقت آنے پر بتاؤں گا، پراسرار لہجے میں گویا ہوا۔ وہ سمجھی ہی نہ تھی۔ فرجام، اس وقت تم کچن سے چلے جاؤ، چچی جان آ سکتی ہیں۔ لڑکے، تم گھسے ادھر کیا کر رہے ہو؟ چچی جان کی چنگھاڑتی آواز نے دونوں کو بوکھلا دیا، مگر فرجام نے جھٹ قابو پایا۔ البتہ اقصیٰ کا خون خشک ہو گیا۔ تم آج کل گھر میں ہی نظر آنے لگے ہو، کیا کروں، باہر دل ہی نہیں لگ رہا ہے۔ وہ ترنگ میں آ گیا۔ کرواتی ہوں بھائی صاحب سے تم دونوں بھائیوں کا بندوبست، مجھے تو ڈر ہے کوئی گل ہی نہ کھلا دو۔ طنز وہ اقصیٰ پر کر رہی تھی، وہ تو اندر ہی اندر گرم گرم صبر کے گھونٹ اتار رہی تھی، جتنی انہیں تضحیک کرنی تھی وہ کر رہی تھی۔ آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، گل تو ایک دن کھلنا ہی ہے۔ وہ ہانک لگا کے بھاگ لیا۔ چچی جان دانت پیس کر ہی رہ گئی۔ اقصیٰ برتن دھوتی رہی۔ سنیے، یہ شہل احمد کا ہی گھر ہے نا؟ وہ بڑی سی کالی چادر میں خود کو سموئے اندر آ چکی تھی، جبکہ وہ حیرانگی سے اس جیتے جاگتے وجود کو آنکھیں ٹپ ٹپا کے دیکھے گیا۔ سنیے، مسٹر شہل احمد ادھر ہی رہتے ہیں نا؟ وہ اس کے گھورنے پر چیخی پڑی۔ بجو، آہستہ بولو، فراز نے سرگوشی میں سرزنش کی۔ تم چپ کرو، وہ تو تنک گئی۔ سنیے، آپ کیا گنگے ہیں؟ ویسے محترمہ کی تعریف۔ فرجام اس بھنائی ہوئی لڑکی کو دلچسپ نگاہوں سے گھورنے کے بعد مخاطب ہوا۔ شام کے وقت وہ لان کی تازہ ہوا میں آ گیا تھا۔ مجھے آپی سے ملنا ہے، وہ کچھ جھجک سی گئی۔ کون آپی؟ سینے پر بازو لپیٹے پھر اسے تفتیش پر اتر آیا۔ سنیے بھائی، ہماری آپی ہے نا، اقصیٰ نام ہے، ان کی شادی شہل بھائی سے ہوئی ہے۔ فراز نے جلدی ہی مدعا بیان کر دیا، کیونکہ تحریم کی تیز طبیعت کی وجہ سے ضرور لڑائی ہو سکتی تھی۔ شادی ہوئی ہے؟ اچھا، کب؟ فرجام ذرا بھی نہ چونکا تھا۔ سکندر تایا کا جس دن انتقال ہوا ہے اسی دن نکاح ہوا تھا۔ فراز نے آہستہ آہستہ اسے سب کچھ بتا دیا۔ فرجام کے ہونٹوں پر دل فریب مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ ایسا کرو بھئی، آپ لوگ ادھر لان میں بیٹھیے، میں اقصیٰ بھابی کو بلا کے لاتا ہوں۔ اس نے ان دونوں کے سامنے اقصیٰ کو بھابی کہہ کر ہی نام لیا تھا۔ دونوں لان میں پڑی پلاسٹک کی چیئر پر بیٹھ گئے تھے۔ بڑا سا لان جس میں بے شمار پیڑ اور پودے قطار در قطار لگے تھے۔ آم اور پپیتے کے پیڑ مین گیٹ کے پاس تھے۔ لان کی ہری ہری گھاس پر بڑا سا آہنی جھولا لگا ہوا تھا۔ خوبصورت سے جدید سٹائلش بنگلے کے ٹیرس پر بوگن ویلیا اوپر کی جانب گامزن تھی۔ تم دونوں؟ اقصیٰ سنتے ہی آ گئی تھی۔ تحریم کو گلے سے لگا لیا، 15 سالہ فراز کو ساتھ لگا کے پیار کیا۔ آپی، میں تو امی سے یہ کہہ کے آئی ہوں کہ پڑوس والی خالہ کے ہاں ہوں، تحریم نے معصومیت سے بتایا۔ فرجام پیچھے کھڑا سب سن رہا تھا۔ اقصیٰ کو اس کی موجودگی میں ان سے باتیں کرنا بھی معیوب ہی لگ رہا تھا کہ اگر روانی میں تحریم یا فراز کے منہ سے نکل گیا تو کیا ہوگا۔
शहल भाई घर में नहीं है? फराज ने पूछा। अरे यार, मैं तो मौजूद हूँ। आओ तुम मेरे साथ अंदर चलो। फरजाम खुद भी उन दोनों को अकेले में बातें करने का मौका देना चाह रहा था। तहरीम, यहाँ किसी को भी खबर नहीं है कि मेरा निकाह शहल अहमद से हो चुका है। क्या? वो बैठे से खड़ी हो गई। हाँ प्लीज, तुम किसी के सामने कह मत देना, वो मुल्तजी लहजे में गोया हुई। आपी, फराज ने तो अभी ये जो साहब खड़े थे इनको पहले ही बता दिया है। हाय नहीं। अक्सा ने धक से दिल पर हाथ रखा। तहरीम, ये बहुत गड़बड़ हो गई। उन्होंने तो कहा था कि अभी घर में किसी को ना पता चले। वो सर पकड़ के बैठ गई। वैसे ही फरजाम की मानी के इस गुफ्तगू से चौंकती रहती थी, अब तो शर्मिंदगी सी होने लगी कि पता नहीं वो उसे कैसी लड़की समझेगा। आप ऐसा करें, उन्हें कह दीजिएगा कि फराज ने ऐसे ही बक दिया है। तहरीम को भी फिक्र सी हुई। इस तरह भी कैफियत में उंगलियां मरोड़ने लगी। तुम तो परेशान ना हो, आओ अंदर चलो। अक्सा ने उसे हाथ पकड़ के उठाया। नहीं आपी, जल्दी जाना है, अम्मा को खबर हो जाएगी। आप फराज को बुला ले। घबराहट के मारे से रुका भी नहीं जा रहा था। फराज इतने में खुद ही फरजाम के साथ आ गया। अक्सा की शर्मिंदगी से फरजाम के सामने निगाह ही नहीं उठ रही थी। चलो फराज, तहरीम ने लपक कर फराज का बाजू पकड़ा और जाने लगी थी। फरजाम हैरान था। उसके हवास बाख्ता से चेहरे को देखकर जो तेज तेज कदम उठाती चली गई थी। अरे, आपने अपनी कजन की कोई खातर मदारत नहीं की? उसने बुत बनती अक्सा को मुखातिब किया जो सोचों में गुम खड़ी थी। वो उसे जल्दी जाना था। उसने निगाह चुराई। अरे, आप इतना घबरा क्यों रही हैं? फरजाम ने उसका रास्ता रुका जो अंदर की जाने बढ़ रही थी। फरजाम, मैं उससे सफाई में बोला भी नहीं जा रहा था। इतने में ब्लैक गाड़ी अंदर दाखिल हुई। शहल ड्राइविंग सीट से निकले। गाड़ी में मौजूद तहरीम और फराज भी उतरे। दोनों चौंक गए। फरजाम की बात दरमियान में रह गई। अक्सा ने लम्हों में घूम के देखा था। आप भी अजीब हैं, घर में ड्राइवर था, उन्हें गाड़ी में घर ड्रॉप करवाती ना। शहल खासे बरहम हो रहे थे। हम खुद चले जाएंगे। तहरीम किसी तो रुकना नहीं चाहती थी। बस खामोश अंदर चलो, उसने डांट दिया। भाई, भाभी को अंदर ले आइए, वो हैरानगी में डूबी हुई हैं। फरजाम शौक से सरगोशी करके बाहर निकल गया। फरजाम, वो हैरत और इंबसात में डूब गए। फरजाम को सब खबर हो गई है, अक्सा ने सर झुका के बताया। शहल भाई, ये फराज के बच्चे ने बका है, हमें क्या पता था। तहरीम को अफसोस भी हुआ और शर्मिंदगी भी, न जाने वो सब बक चुका था। शहल नई फिक्र में मुब्तला हो गए। कुछ कहे बगैर वो भी अंदर चले गए। अक्सा उनकी परेशानी और फिक्र भांप गई थी। देखो, तुम दोनों फौरन यहाँ से चले जाओ, इससे पहले कि हंगामा हो। अक्सा ने इन दोनों को जल्दी रवाना किया और खुद अंदर आ गई। समझ गई थी शहल अपने कमरे में होंगे, इस वक्त उनके पास जाना चाह रही थी, लेकिन चची जान और दीगर अफराद की मौजूदगी में मुमकिन न था। क्या बात है, क्या सोच रही हो? जैनब ने उसके शाने पर हाथ रखा। जी कुछ नहीं। वो खुश होंठों पर जुबान फेरने लगी। जैनब काफी दिनों से उसे नोट कर रही थी। वो बेचैन थी, जैसे कुछ कहना चाहती हो लेकिन कह ना पा रही हो। तुम कुछ देर आराम कर लो, किचन में मत जाना, वो हुक्म देने लगी। अक्सर ने बस सरी लाने पर ही इत्तेफाक किया था। वाह बे वाह, हमारे भाई की शादी हो गई और हमें पता तक नहीं चला। उस रात को उसे मौका मिल गया। वो अक्सा को भी शहल के कमरे में ले आया था और वो हया के हिसार में बैठी थी। फरजाम, तुम प्लीज किसी के सामने, बल्कि खास तौर पर चची के सामने बक ना देना। वो नई फिक्र में मुब्तला मुल्तजी लहजे में गोया हुए। आप फिक्र ही ना करें और जिक्र ही ना करें। वो उसके बेड पर बड़े इत्मीनान से लेटा था, जबकि अक्सा बड़े सोफे पर बैठी थी। एक बार भी निगाह उठा के शहल को ना देखा था, जो मोहब्बत पाश निगाहों से देख रहे थे। अच्छा, अब मैं चलता हूँ, काफी रात हो गई है। उसने अंगड़ाई ली। झट अक्सा भी खड़ी हो गई। उसे आज शहल की शोख और मानी खेज तबीयत का अंदाजा हो गया था। दिल अंदर ही अंदर धड़क भी रहा था। अरे, आप कहाँ चली? वो फरजा, मुझे अभी कुछ काम है, तलहा के कपड़े प्रेस करने हैं। वो बौखला ही गई। शहल नाइट ड्रेस में मलबूस उसका झिझकना समझ रहे थे। बिल्कुल नहीं, आज आप इधर ही होंगी, कुछ तो मेरे भाई का ख्याल करें। फरजाम, तुम मेरी बात समझ नहीं रहे हो। वो रोहानसी हो गई। फरजाम ने उसकी एक ना सुनी और दरवाजा लॉक करता हुआ चला गया। वो कमरे के वस्त में गो मगो की कैफियत में खड़ी रही। शहल मुस्कुरा रहे थे। तुम इतनी नर्वस मत हो, बस इतनी सी गुजारिश है कि सारे घर की जिम्मेदारी तो उठा ली। एक तुम्हारा शौहर भी होता है, जरा उसकी भी ज्यादा नहीं तो थोड़ी सी जिम्मेदारी तो उठा लो। उन्होंने बड़े नरम से लहजे में एक शिकवा ही किया। जी, वो मैं समझी नहीं। शर्मो हया से रुखसार तो उसके सुर्ख ही होने लगे। उस पर शहल की आंच देती गुर्बत से तो पिघलने सी लगी थी। इस कमरे पर निगाह डालो, फिर वार्डरोब खोलो, काफी बेतरतीबी है, जरा ये सब कर दिया करो। जी अच्छा। उसने रुकी सांस बहाल की, वरना तो उसकी कोई नई फरमाइश पर ही हया से सिमट रही थी कि शायद कुछ और तलब करना चाह रहे हैं। अक्सा ने जल्दी जल्दी कमरे को संवारा, फिर उसके वार्डरोब के सारे कपड़े बाहर निकाले, तह लगा के रखे, जो इस्त्री करने वाले थे वो अलग करके रखे। शहल सोफे पर नीम दराज उसकी हरकतों सकनात खासी दिलचस्पी से देख रहे थे। ब्लू कपड़ों में सर तक हस्बे मामूल आंचल लपेटा हुआ था। ये कपड़े मैं कल प्रेस करके हैंग कर दूंगी। अलमारी बंद करने के बाद इरादा उसका जल्द अज जल्द कमरे से निकलने का ही था।
फिर 1 बज रहा था, कुछ काम अभी बाकी थे। अक्सा इधर मेरे पास आके बैठो। शहल का लबो लहजा तक सहर अंगेज हो गया। वो आहिस्तगी से कदम उठाती उसके करीब आके खड़ी हो गई। शहल खुद ही उठे, फिर उसका नाजुक सा बायां हाथ पकड़े बेड तक लाए और बिठा दिया। वो मेकान के अंदाज में सब करती जा रही थी। मैं मानता हूँ अक्सा, यहाँ आप खुश नहीं हैं। चची जान का मशकूक और तनकीदी अंदाज आपको खासा परेशान कर रहा है। जब आपसे रिश्ता जोड़ लिया तो इस घर के तमाम अफराद से जोड़ लिया। आप ही ने तो कहा था कि पहले मुझे सबका बनना है, जब भी सब मेरे बनेंगे। वो झट से उसकी कही बात याद दिलाने लगी। तुम भी सोचती होगी कि मैंने तुमसे शादी तो कर ली, अभी तक वो इज्जत और मकाम नहीं दिया। उन्होंने उसके झुके सर को शहादत की उंगली से ऊपर उठाया। मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है। मैं अब इस घर की बहू हूँ और मैं सबका दिल जीत के ही दिखाऊंगी। वो पुरअज़म और अटल लहजे में गोया हुई। शहल वारफ्तगी से उसे देखे गए, जिसकी फसूखेज़ आंखों से 2 मोती लुढ़क कर उसके आंचल पर गिरे थे। मेरी बस आपसे एक गुजारिश है, आइंदा आप मुझे मजबूर नहीं करेंगे और ना इस तरह कमरे में बुलाएंगे। लेकिन अक्सा, मैं तुम्हारा शौहर हूँ, फितरी जज्बात रखता हूँ। वो एकदम मुश्तल से हो गए। तुम मेरे साथ इस तरह नहीं कर सकती हो। मैं चाहती हूँ कि सब घर वाले जब सब जान जाएं हमारे इस रिश्ते के बारे में, मैं फिर आपको नहीं रोकूंगी। उसने अपने पहलू में बैठे शहल की जानिब देखा, जो बगौर उसे देख रहे थे, जो उनकी खातिर सब कुछ सह रही थी। उन्होंने कभी सोचा भी न था कि इतनी प्यारी सोचों की मालिक लड़की उनकी हो सकती है। फिर मुझे अब इस राज में अम्मी को भी शरीक करना पड़ेगा। एकदम ही उन्होंने अटल फैसला किया। क्या? वो मतोश ज़दा सी रह गई। वो बस इतना बोले और वॉशरूम में चले गए। अक्सा को तो अब इस घर में रुकना मुश्किल लगा। न जाने वो उसके मुतल्लिक क्या सोचेंगे कि कैसी लड़की है जो उनके बेटे को फांस लिया, जबकि हकीकत कुछ और थी। सुनो लड़की, आज शाम में तैयार रहना, तुम्हें कुछ लोग देखने आ रहे हैं। चची जान ने अचानक ही धमाका किया, जो शहल और तलहा के कपड़े प्रेस कर रही थी। तुम्हारी चची और चचा को तो कोई फिक्र ही नहीं है और ना खैर खबर लेने आते हैं, इसलिए मैं ही ख्याल कर रही हूँ। लहजा उनका तंजिया और कटीला था। अक्सा के हाथ लर्ज गए, दिल की रफ्तार बढ़ गई। वो क्या कह रही थी? सुनो, ज्यादा बनने संवरने की जरूरत नहीं है, बस एक नजर लड़के के घर वाले तुम्हें देखेंगे। बाकी सारी बातें मैंने तय कर ली हैं। वो उसकी समातों पर बम फोड़ के जा चुकी थी और वो सर हाथों में थाम के रह गई थी। जुबान भी उनके सामने नहीं खोल सकती थी। कपड़े खाक प्रेस होते समेट के एक तरफ किए और अपने कमरे में चली गई। किससे दिल की बात कहे? शहल तो अभी अभी ऑफिस निकले थे। फरजाम अभी तक सो रहा था। सुबह से दोपहर हुई, वो मरे मरे दिल के साथ काम निपटाती रही। शाम को 5 बजे लड़के वाले उसे आके देख भी गए थे, फिर वो कमरे में बंद हो गई। शहल, मुझे काफी दिनों से तुमसे बात करनी थी। शहल रात को खाने वगैरह से फारिग होने के बाद अपने कमरे में ही आ गए थे। कल से वैसे ही काफी परेशान थे, अक्सा की जानिब से, जो उन्हें नजर भी नहीं आई थी। मुझे भी अम्मी आपसे एक बात कहनी थी। जवाब में वो भी बोल उठे, लेकिन तुम पहले मेरी सुन लो, बाद में कहना अपनी। वो आज शाम की सारी बात उनके गोश गुजार करना चाहती थी। हमेरा ने रफीक के भांजे से अक्सा का रिश्ता तय कर दिया है। आज लड़के की माँ और बहन देख गई हैं। क्या? हैरानगी से उन्हें 100 वाट का झटका लगा था। हाँ शहल, अक्सा का मुझे पता है वो राजी नहीं है, लेकिन हमेरा को तो वो बस अम्मी हद होती है। अगर मैं कुछ नहीं बोलता हूँ तो चची जान का जो दिल चाहे वो करती जाएंगी। वो तो मुश्तैल ही हो गए। देखो, वो बिन माँ बाप की बच्ची है, जबरदस्ती उसकी हमने शादी कर दी तो गुनाह ही होगा। वो ताज्जुब से गोया हुई, जबकि शहल तो इस तरह भी कैफियत में अपने दिलो दिमाग में झक्कड़ चलते महसूस कर रहे थे। अक्सा को उसके चचा और चची के पास छोड़ाओ, हम उसके लिए गैर ही हैं। अम्मी, मैंने अक्सा से निकाह किया है। अचानक की सारी हिम्मतें मुजतमा करते उन्होंने कहा, मगर सर उनका शर्मिंदगी से झुका हुआ था। इतना बड़ा फैसला अपने घर वालों की गैर मौजूदगी में किया था। अम्मी, अक्सा बहुत अच्छी लड़की है और फिर सबसे बढ़कर मुझे ऐसी ही सादा सी लड़की पसंद थी। वो साथ ही अपनी पसंद से भी आगाह कर गए। मुझे पता है वो मुंह से कभी भी हुर्फ़े शिकायत तक अदा नहीं करेगी, बस सहती जाएगी, क्योंकि उसने अज़्म किया है कि वो सबकी मनपसंद बन के दिखाएगी। वो बोले जा रहे थे, जबकि अम्मी तो सुन होते कानों से सुने जा रही थी। एक एक करके सारे मंजर उनकी आंखों में घूमने लगे जब वो उनके घर आई थी। चची जान को हैंडल अब मैं करूंगा, आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, उन्होंने साथ ही तसल्ली दी। शहल, लेकिन अम्मी, लेकिन वेकिन कुछ नहीं, पहले तो आपको ये रिश्ता खत्म करवाना है, फिर ही मैं कोई चक्कर चला पाऊंगा। उन्होंने बात काट दी। देखिएगा, आपको अक्सा से बिल्कुल शिकायत नहीं होगी, जैसा आप कहेंगी वो करेगी। एकदम ही वो हल्के फुल्के से हो गए थे उन्हें बता के। शहल बेटा, एक बार मुझसे तो कहते कि तुमने निकाह कर लिया है, वो बोली। वो अब भी ख्वाब किसी कैफियत में थी, जब ख्याल आया कि वाकई ये सच है। शादी कर ली तुमने, अपनी माँ तक को नहीं शरीक किया। लहजा अफसरदा और रंजूर था। अम्मी प्लीज, मुझे या अक्सा को गलत नहीं समझिएगा। सिकंदर अंकल की आखिरी ख्वाहिश में रद्द ना कर सका। लहजा उनका गम से भीगने लगा। फिर उनसे कुछ ना छुपाया गया। अपनी साकत तो जामत बैठी माँ को सब कुछ बताते चले गए।
امی مجھے معاف کر دیجیے گا، میں نے آپ سب کے ارمانوں کا خون ہی کر دیا ہے۔ اقصیٰ کو میں نے دل سے قبول کیا ہے، اس کے چچا تو پھر بھی اچھے ہیں، لیکن چچی کی عادت تو آپ بھی جان گئی ہوں گی۔ سکندر انکل کی موت والے دن وہ ان کے گھٹنے پر دونوں ہاتھ رکھے ندامت میں گھرے بیٹھے تھے۔ شہل بیٹا، تو نے اتنی بڑی بات اپنی ماں سے چھپائی۔ انہیں افسوس بھی ہوا، دکھ سے شکوہ کرنے لگی۔ مجھے معاف کر دے امی، میں مجبور تھا۔ وہ رونے لگے۔ بیٹا تو نے بولتے بولتے وہ رک گئیں، کیونکہ اس کے بابا کا بھی ڈر تھا، نہ جانے وہ شہل کے اس قدم پر خوش بھی ہوں گے یا نہیں۔ امی بتائیے، میں نے غلط تو نہیں کیا؟ نہیں میرے بچے، تو نے بالکل ٹھیک کیا، وہ لڑکی اتنی پیاری اور معصوم ہے۔ میں تو کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ کس مٹی کی بنی ہے، کہ حمیرہ کی کسی بات کا برا نہیں مانتی ہے۔ انہوں نے ان کا چہرہ چوم لیا، جو ایک دم ہی پرسکون سے ہو گئے تھے۔ جو لوگ کوئی دوسرا تو نکلا جو ان کا خیر خواہ ہے۔ پتہ ہے شہل، شام سے وہ کمرے میں بند ہے، مجھے پتا ہے وہ رو رہی ہوگی۔ میں اندر آ سکتا ہوں؟ فرجام نائٹ ڈریس میں مسکراتا ہوا اندر آ گیا۔ دونوں ہی خاموش ہو گئے۔ اس نے چونک کر باری باری امی کو اور کبھی شہل کو دیکھا۔ خیریت؟ کوئی ٹریجڈی سین چل رہا تھا؟ اس نے بیڈ پر دھرنا دیا۔ تم سوئے نہیں ابھی تک؟ امی نے درست انداز میں پوچھا۔ سونے جا رہا تھا۔ اقصیٰ بھابی کا دروازہ نوک کیا، کھول ہی نہیں رہی ہیں۔ شہل، اسے بھی پتا ہے؟ وہ تو اس کے بھابی کہنے پر شہادت کی انگلی اٹھا کے حیرانگی سے ان کی جانب دیکھنے لگی۔ شہل نے اس بات میں سر ہلایا۔ یعنی بھائی؟ امی کو بھی بتا دیا؟ امی، سب سے پہلے اسے ہی پتا چلا تھا۔ وہ سر کھجانے لگے۔ آپ لوگ اٹھیے تو ان کا دروازہ کھلوائیے۔ فرجام کو خاصی فکر تھی۔ امی ہی نے بڑی مشکلوں سے دروازہ کھلوایا، پھر کھانا کھلایا۔ اقصیٰ خود تحیر میں مبتلا ہو گئی تھی جب انہوں نے اس کی پیشانی چوم کے گلے سے لگا لیا تھا۔ شہل نے مسکرا کے دیکھا، جبکہ فرجام نے وکٹری کا نشان بنایا۔ رشتہ تو جیسے تیسے ختم کروایا۔ چچی جان نے واویلا خوب مچایا، اقصیٰ کو الگ برا بلا کہا۔ وہ بیچاری منہ پر کفل ڈالے رہی تھی۔ بھائی صاحب، یا تو اس لڑکی کو چلتا کریں یا پھر شہل اور فرجام کی شادی کریں۔ انہیں بھی جیسے اقصیٰ سے پیار ہو گیا تھا۔ حمیرہ بیگم، تم ہوش میں تو ہو؟ چچا جان برہم ہوئے۔ وہاں بیٹھے لوگ سبھی ان کی غیر متوقع بات پر فہمائشی نگاہوں سے انہیں دیکھنے لگے، جبکہ فرجام کو تو اچھو لگ گیا تھا۔ میں کہہ رہی ہوں جوان لڑکوں کا گھر ہے۔ چچی جان، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ فرجام ان کے پاس آ کے بیٹھ گیا۔ فرجام، تم سے کس نے کہا تم بیچ میں بولو؟ بابا نے کڑے تیوروں سے گھورنے کے بعد گرجدار لہجے میں اسے سرزنش کی۔ وہ خفیف سا ہو گیا۔ مجھے پھر صفدر بھائی کو بھی جواب دینا ہے۔ اگر آپ کو نورین کے لیے شہل مناسب لگے تو آج ہی میں فون کر دیتی ہوں۔ حمیرہ، تم ایک دم ہی ہتھیلی پر سرسوں جمانے لگتی ہو۔ زینب تفکر زدہ لہجے میں گویا ہوئی۔ اقصیٰ کے چہرے کا رنگ لمحوں میں اڑا تھا، جو ان سے مخفی نہ رہ سکا۔ بھابی، اس میں سوچنے کی کیا بات ہے؟ نورین پڑھی لکھی ہے، پھر ہمارے شہل کے ساتھ بہت اچھی لگے گی۔ انہوں نے طنزیہ نگاہوں سے اقصیٰ کو دیکھ کر جتایا۔ آپ لوگ میری بات کان کھول کے سن لیں، بھائی کی اور میری شادی کسی کی بھی مرضی سے نہیں ہوگی۔ فرجام تو دل ملا کے کھڑا ہو گیا۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ بابا نے درست انداز میں دیکھا۔ پلیز بابا، کسی کی زندگیوں کا فیصلہ آپ بزرگ یہ سوچ کر کیوں کرتے ہیں کہ ہم اولاد آپ کی ملکیت ہیں؟ پلیز آپ اولاد کی مرضی بھی تو پوچھ لیا کریں۔ جب وقت آئے گا تم سے پوچھ لیں گے۔ انہوں نے جیسے اس کی شکوہ بھری بات کو اہمیت ہی نہ دی تھی۔ وہ حسرت بھری نگاہ ڈال کر رہ گیا۔ حمیرہ، تم اپنے بھائی کو جواب دے دو، ہمیں نورین پسند ہے۔ بابا نے اپنا آخری فیصلہ دیا تھا۔ چچی جان تو خوشی فتح مندی سے سرشار ہو گئی۔ لیکن میں ایسا ہونے نہیں دوں گا۔ فرجام کو بھی ضد ہو گئی۔ یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ شروع سے میرے فیصلوں سے تم ٹکرائے ہو، جو اپنی مرضی کرنی ہے کرو، لیکن اس گھر سے نکل کر۔ وہ ایک دم رکھائی اور سرد مہری سے اسے حکم دے رہے تھے۔ فرجام پیر پٹکتا ہوا چلا گیا۔ اقصیٰ اپنے آنسو چھپائے کمرے میں چلی گئی۔ زینب اس کے دل کا درد جان چکی تھی۔ وہ اس گھر کی عزت تھی، ان کے بیٹے کی بیوی تھی۔ وہ ہال سے نکل کر اس کے کمرے میں آ گئی تھی۔ اقصیٰ بیٹا، تم رو رہی ہو؟ نہیں تو۔ جھٹ اس نے آنسو ہاتھوں کی پوچھ سے صاف کیے، مگر وہ اسے بغور دیکھ چکی تھی۔ تم فکر کیوں کرتی ہو؟ میں ایسا ہونے نہیں دوں گی۔ نہیں امی، آپ ان کی شادی ہونے دیں۔ بس مجھے اور کیا چاہیے؟ ایک چھت، وہ میسر ہے۔ وہ لب کاٹنے لگی، بیڈ پر سکڑی سمٹی بیٹھی تھی۔ مجھے پتا ہے تم بہت کھلے دل کی ہو، لیکن بیٹا میں یہ ظلم کبھی نہیں ہونے دوں گی۔ انہوں نے شفقت سے اس کے بکھرے بالوں کو سنوارا۔ وہ ان کی محبت کے آگے اور زیادہ پھوٹ پھوٹ کے رو دی تھی۔ وہ تو یہاں سب کا دل جیتنے آئی تھی، یہ اچانک ہی اس کی دنیا الٹ گئی تھی۔ میں کچھ کرتی ہوں، تم اپنا جی ہلکان نہ کرو۔ وہ اسے گلے سے لگانے کے بعد تسلیاں دیتی رہی تھی۔ کم از کم اب اس کے دل کی حالت سے تو وہ واقف تھی۔ ان کے آگے رو کے وہ ہلکی پھلکی ہو گئی تھی۔ میں نے سارا انتظام کر دیا ہے، آپ بس اپنی پیکنگ کر لیں۔ جب تک میں سارا معاملہ ہینڈل نہ کر لوں آپ گھر بالکل نہیں آئیں گے۔ فرجام نے اسے اپنے تمام پروگرام سے پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا۔ یار، اس طرح تو یہ طریقہ غلط ہے۔ بابا کے غصے کو تم جانتے ہو۔ شہل ویسے ہی ان کے چراغ پا ہونے سے ڈرتے تھے۔ کل ہی تو فرجام کی اچھی طرح خبر لی تھی۔ ہونے دیں، میں سنبھال لوں گا۔
भाई सोच लें, चची जान आपका निकाह अपनी भतीजी से पढ़वा देंगी। वो समझाने लगा। मैं यहाँ रहकर हालात का सामना करूंगा। वो भी अकड़ गए। यार भाई, एक तो इतनी मुश्किल से मैंने आपका हनीमून 5 स्टार होटल में सेट किया है, उस पर आप पानी फेर रहे हैं। वो थक कर पुष्ट पर दोनों हाथ जमाकर खड़ा हो गया। अक्सा को वो खुद जबरदस्ती उसके कमरे में लाया था। जब से वो शर्माई घबराई सी मुजस्समा बनी ही बैठी थी। फरजाम बिल्कुल नहीं। उन्होंने नफी की और एक निगाह गलत धानी कपड़ों में मलबूस इस हुस्न के शाहकार को देखा जो अपनी मखरूती उंगलियां मरोड़ रही थी। चाहे चची जान अपनी चला लें, वो फिजा में हाथ बुलंद करके बोला, फरजाम, तुम्हारे भाई जो कह रहे हैं बिल्कुल ठीक है। भाभी, आप पर वो सौतन ला रही हैं, आप तो कम से कम ऐसे ना बोले। वो हैरानगी से बोला, जो इतनी साबर शाकर थी कि किसी की भी बात से इख्तलाफ करने की जसारत नहीं कर सकती थी। करने दे, अच्छा है, चची जान तो खुश हो जाएंगी। शट अप। शहर को न जाने कि उसकी ये बात दिल के आर पार महसूस होती हुई लगी। वो आग बगुला ही हो गए। वो मैं तो अक्सा मिनमिना के रह गई। ज्यादा साबर शाकर बनने की कोशिश मत करो और तुम ये दिमाग से निकाल दो कि मैं ऐसा करूंगा। वो उसके दू बदू ही हो गए। अक्सा जुज़बुज़ हो गई जबकि फरजाम के होंठों पर मुस्कुराहट बिखर गई। यार भाई, आप भाभी को तो मत डांटे। फरजाम, अपनी भाभी के दिमाग में अच्छी तरह बिठा दो कि यह हमाकत करती रहे लेकिन मुझसे इसकी तवक्को मत रखे। तन से कहते धड़ल्ले से बेड पर लेटे चेहरा बता रहा था कि खासे खफा हो चुके हैं। तो आपने तय कर लिया है कि नहीं जाएंगे? उसने एक सर्द सी आह भरी। नो वे, कतियत से गोया हुए। फरजाम फिर ज्यादा जिद न कर सका, कमरे से निकल गया। अक्सा भी उठने का कसद करने लगी। शहल ने खफगी भरी निगाह उठाई। कहाँ जा रही हो? वो सोने। उनकी धार से वो सहम गई, कदम भी रुक गए। कोई जरूरत नहीं है यहाँ से जाने की, आज से तुम इसी कमरे में सोओगी। लहजा बारोब और धोंस भरा था। उसी वक्त अक्सा की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई, सांसें अतल पतल होने लगी। देखिए, अभी मुमकिन नहीं है। शट अप, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता। फौरन इधर आ जाओ। वो फिर हुक्म देने लगी और वो कांपने लगी, हवास बाख्ता सी मुंह खोले खड़ी रही। सुना नहीं तुमने, या मैं खुद उठा के लाऊं? वो वाकई उठने लगे। अक्सा के अंदर फौरन बरकी रो दौड़ी और सूरज से बेड तक आ गई, मगर वो आज उनके इतने करीब सोच सोच के पसीना आने लगा। तुम इत्मीनान रखो, जैसा तुमने कहा है वैसा ही होगा, इसलिए मैं तुम्हें अभी छूऊंगा भी नहीं। वो शायद उसकी सोचें पड़ चुके थे। लम्हों में बस निगाहें निगाहों से टकराई थी। फिर कमरे में से कोई डर खौफ ना महसूस हुआ। चेहरे पर तमानियत के साए लहराने लगे। सुबह तो घर में हंगामा ही हो गया। चच्ची जान को अक्सा अपने कमरे में न मिली, बल्कि 10 बजे के बाद वो ऊपर से उतरती दिखाई दी थी। वो तो तीर की तेजी से उठी। क्या बेहूदगी है। तुम और शहल के कमरे से? उनकी तो बसारत यकीन नहीं कर पा रही थी। अक्सा का चेहरा फक हो गया था। जिस्म से लगता था कि अब जान निकल ही जाएगी। अचानक उस्ताद पर वो गड़बड़ा गई, खुश्क होंठों पर जुबान फेरी। वो जवाब भी नहीं बन पड़ा था। क्या वो मैं? आज असलियत खुल के आ ही गई ना तुम्हारी। वही मेरे घर के लड़कों पर निगाह थी ना। बस करे चची जान। नाश्ता करता फरजाम डाइनिंग टेबल से खड़ा हो गया। घर के बाकी अफराद भी मौजूद थे। संडे के दिन सभी नाश्ता इकट्ठे करते थे। अरे क्या बस करूं, अंधी हूं मैं? ये शहल के कमरे से निकली है, सारी रात ये वही थी ना। अक्सा तो शर्मिंदगी और हया से कट के ही रह गई। कैसे कैसे गंदे इल्जामात वो उसकी जात पर लगा रही थी और वो अंदर ही अंदर गरम गरम आंसू उतार रही थी। उसके जायज रिश्ते से अभी तक वो लाइल्म ही थी ना। क्या तमाशा है ये सब। बाबा से भी बर्दाश्त ना हुआ तो वो भी चेयर छोड़ के आगे आ गए, जबकि चचा जान तो बस इस्तजाबिया अंदाज में सुन ही रहे थे। चची जान के शोर मचाने पर उन्हें गुस्सा भी आ रहा था। भाई साहब, पूछिए इससे ये शहल के कमरे से क्यों निकली है? उन्होंने अक्सा के नाजुक से रुखसार पर एक जन्नाटेदार तमांचा ही झड़ दिया। वो नर्मो नाजुक सी लड़की, जिसे उसके बाप तक ने कभी फूलों की छड़ी न छुआई थी। अक्सा मेरी बीवी है, इसलिए कमरे से निकली है। ऊपर खड़े शहल ने सबकी ही समातों पर धमाका किया। सभी उछल गए। चची जान तो साकित रह गई। अक्सा मेरी बीवी है। बाबा के अबरू तन गए। अम्मी ने दिल पर धक से हाथ रख लिया कि अब क़यामत आ गई थी। मेरा बाकायदा अक्सा से निकाह हुआ है। देखा भाई साहब, इस लड़की ने फांस लिया ना हमारे बच्चे को। वो रोहानसी सी हो गई। बाबा के लब खामोश थे। बस वो शहर की जानिब एक निगाह डाल के अपने कमरे में चले गए। ना उनके अंदाज में गुस्सा था और ना सताइश थी। भाई साहब, चची जान ने पुकारा। चचा जान भी उनकी तकलीद में उनकी हमराही में चले गए थे। फरजाम सबके तासुरात को जांच रहा था। अक्सा के आंसू मोतियों की तरह रुखसार से फिसलते नीचे गिर रहे थे। सबके सामने वो मुजरम बनी खड़ी थी। क्यों लड़की, तुझे हमारा ही घर मिला था डाका डालने को? बस करो हुमैरा। अम्मी ने तड़प के बिन माँ बाप की बच्ची को अपने गले से लगा लिया, जिसकी हिचकियां ही बंधी हुई थी। तलहा ने उसी वक्त प्लेट में चम्मच डाला तो इर्ताश हुआ। चची जान, आप इतने जालिम क्यों हैं? क्यों आपने भाभी को मारा? 15 साल तलहा भी आज चुप न रह सका, जिसे फरजाम ने ही बताया था कि अक्सा उनकी भाभी है। तलहा क्या बकवास है, फरजाम ने उसे डांटा।
किरण, राफी और हमजा नाश्ता छोड़े धप धप करते ऊपर भाग लिए थे। शहल नीचे आ गए थे और चची जान के धुआं होते चेहरे को देखने लगे। शहल, तुम मेरी भतीजी को महज इस लड़की की वजह से रद्द नहीं कर सकते। वो रोती हुई चली गई थी। एकदम ही फिजा मुकद्दर सी हो गई थी। कोई भी किसी से बात नहीं कर रहा था। अक्सा को अम्मी साथ लगाए बैठी थी। फरजाम ने बस एक अफसरदा निगाह उस मासूम परी चेहरा वाली अपनी भाभी को देखा, जो शुरू से चची जान के अताब का निशाना ही बन रही थी। अम्मी बाबा कुछ नहीं बोले। शहल फिक्रमंदी से गोया हुए, भाई, बाबा को भी आप ही मनाएंगे। फरजाम ने सर उठाया, अगर बाबा को मेरे इस इकदाम पर एतराज़ होगा तो मैं खुद अक्सा को लेकर इस घर से चला जाऊंगा। वो एकदम खुद को कमज़ोर महसूस करने लगे थे। भाई, हालात का मुकाबला करना है, भागने से कुछ हासिल नहीं। वो फिर बोला, मैं यही समझता था कर लूंगा, मगर यार नहीं। वो मुस्तरब अंदाज में सिंगल सोफे पर बैठ गए थे। अम्मी ने बड़ी मुश्किलों से अक्सा को चुप कराया था, जिसकी हिचकियां ही नहीं बंद हो रही थीं। तलहा उसके लिए पानी ले आया था। फरजाम और तलहा दोनों ही इसके दिलजोई करने में लग गए थे, जबकि शहल वापस अपने कमरे में चले गए थे। अब तो उन्हें सब फेस करना ही था। दूसरा दिन भी ऐसा ही गुजरा था। अक्सा से अब मजीद बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि वो यहाँ रह सके। पूरी रात जब सोचे थक गई तो वो लेट गई, और फिर लम्हों में उसने खुद को मिटाने का फैसला कर लिया। कम से कम उसके लिए ठोकरें और ताने तो ना होंगे। भाभी जल्दी आइए, चची जान की अचानक तबीयत खराब हो गई है। तलहा उसे इतला देने आया। वो चौंक गई। क्या हुआ? वो हैरानगी से पूछने लगी। तलहा तेज तेज कदम उठाता चला गया। वो भी लम्हों में नीचे थी। सभी उनके कमरे में जमा थे। अम्मी उनके सराहने बैठी थी। किरण रो रही थी। पहले जाते ही उसने किरण को संभाला। इतने में शहर डॉक्टर को भी ले आए थे। फिक्र की कोई बात नहीं है, थोड़ा बीपी हाई है, इसलिए घबराहट हो रही है। डॉक्टर ने चंद दवाइयां लिखकर शहल के हाथ में पर्चा थमा दिया, जो फरजाम ने ले लिया और फौरन ही दवाइयां लेने चला गया। अक्सा की हिम्मत नहीं पड़ रही थी उनके सामने जाने की। फिर बाबा भी वहीं थे। उनके सामने अलग झिझक आ रही थी। अक्सा, हुमैरा के लिए दलिया बना लो। नहीं लेना मुझे इसके हाथ से। चची जान तो फुनकारने लगी। हुमैरा बस करो, तुम्हारी तबीयत खराब है। चचा जान ने खामोश कराया। हटा दे इसे मेरे सामने से। वो तो चीखने लगी। अक्सा मुंह पर हाथ रखकर बाहर निकल गई। बाबा ने बस एक निगाह इस बेजुबान लड़की को ताज्जुब से देखा। वो थके थके से बाहर निकले। शहल भी अलग शर्मिंदा से थे। उन्होंने अक्सा को दो लफ्ज तसल्ली के बिना कहे थे। बस बाबा के पीछे ही उनके कमरे में आ गए। बाबा प्लीज, आप मुझ पर गुस्सा हो लें, नाराज हो लें, मगर बात तो करें। मलगजे से फान कलर के कुर्ते शलवार में बिखरे बिखरे शहल ने बस अफसुर्दगी से लब काटे। बाबा अपनी इजी चेयर पर बैठ गए थे। प्लीज बाबा, कुछ तो बोलिए। उन्होंने उनके घुटनों पर सर झुका लिया। मैं मजबूर था। सिकंदर अंकल की आखिरी ख्वाहिश पूरी की है। तुम्हारा बाप क्या मर गया था, जो तुमने उसे बताना भी जरूरी ना समझा? उन्हें अपने लंबे चौड़े और तवाना बेटे को रोते देखकर और गुस्सा आ गया। खुदा ना करे वो झट बोले। अपनी माँ को राज में शरीक कर लिया, भाइयों को बता दिया, बस एक मैं ही लाइलम रहा। क्यों किया तुमने ऐसा? उनके लहजे में तंज और खफगी नुमाया थी। शहल, मुझे तुम पर इतना गुस्सा आ रहा है कि क्या बताऊं। बाबा मुझे माफ कर दे, मैं मजबूर था। अगर आपको अक्सा पसंद नहीं तो मैं इसे छोड़ने को तैयार हूँ। शहल, क्या बकवास है ये? वो तो बैठे से खड़े हो गए। इतने समझदार होकर तुम ऐसी बेहुदा बात कर रहे हो। अरे, मुझे तो इस बात पर शर्म आ रही है कि इस बेचारे पर कितना जुल्म हुआ, और इसके जिम्मेदार तुम हो। वो शहल के सीने पर शहादत की उंगली रखकर गोया हुए। वो बस एक लम्हे बेयकीनी से उन्हें देखे गए। कम से कम मुझे तो बता देते कि तुमने सिकंदर की बेटी से निकाह कर लिया है। वो तेज लहजे में बोले। तुमने सोचा तुम्हारा बाप तो जालिम है, पता नहीं वो तुम्हारी इस हरकत को माफ भी करे या नहीं। मुझे माफ कर दिया अब्बू। वो भीगे भीगे लहजे में बोले, खुद को शर्मिंदगी से बचा भी नहीं पा रहे थे। अरे, अनजाने में हमेरा इसे कितना बुरा भला कहती रही है। क्या सोचती होगी वो बच्ची के हम लोग कितने बुरे हैं। बाबा का तो कल से बस यही एहसास मारे डाल रहा था, इसीलिए खामोश थे। अगर बेटा तुमने शादी की थी तो हमें बता तो देते। वो बाबा, मैं खुद में हिम्मत नहीं पा रहा था। बाबा के नरम पड़ते ही वो भी कुछ पुरसुकून हुए। तुमसे अच्छा तो तुम्हारा भाई फरजाम है। वो हर बार डंके की चोट पर करता है। उन्होंने शहल को अपने गले से लगा लिया। रोते हुए शहल उन्हें बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे थे। फिर डांट भी आपकी वो सुनता है। वो धीरे से मुस्कुराए। अच्छा देखो, अभी हुमैरा खासी डिस्टर्ब है, इसलिए कोई भी शोर हंगामा ना हो। वो तंबीह करने लगे। अब तुम जाओ और मेरी बहू को अंदर भेज दो। शुक्र है बहू का इंतखाब तुमने अच्छा किया है। वो शरारत से गोया हुए तो शहल झींप गए। वो आप खुद बुला लें। वो खुद कल से अक्सा से बात नहीं कर रहे थे, क्योंकि वो उनकी कोई बात ही नहीं सुनना चाहती थी। बाबा सर हिलाते हुए अक्सा की तलाश में बाहर निकले। 2-3 दिन में जाके चची जान का ब्लड प्रेशर नॉर्मल हुआ था, लेकिन उन्हें चुप लग गई थी। उनके भाई सफदर अपनी इकलौती बेटी नौरीन के साथ उन्हें देखने चले आए थे। नौरीन तो सीधी शहल को तंज के तीर बरसाने चली आई थी, क्योंकि शहल की शादी की खबर उस तक भी तो पहुंच गई थी। प्लीज, एक गिलास पानी मिलेगा? नौरीन ब्लू जीन्स की पैंट पर पिंक टी शर्ट में मलबूस
दुपट्टे से बेनियाज किचन के दरवाजे पर खड़ी थी। सब मसरूफ हैं, खुद पी लें। फरजाम अक्सा से बातों में मसरूफ था। उसने नौरीन को देख लिया था, फिर भी अनजान बना। तुम शुरू ही से बदतमीज हो। वो तनक गई। थैंक यू, ये तुम पहले ही जानती हो। फरजाम ने उसके बेबाक अंदाज को नखवत से देखा। सख्त कोफत और बेजारी उस पर तारी होने लगी थी। फरजाम, पानी दे दो, अक्सा ने हुक्म दिया। भाभी, मैं नहीं दे सकता। वो अंगड़ाई लेने लगा। क्या बात है, कितनी देर लगेगी? चाय में लोग उठकर जाने वाले हैं। ब्लैक पैंट पर वाइट कलफ लगी शर्ट में झिंझलाए हुए शहल अंदर आए, मगर नौरीन को देखकर ठठक गए। ओह, शादी मुबारक हो। देख ली है मैंने तुम्हारी सो कॉल्ड बीवी। वैसे ऐसे नमूने पसंद करते थे तुम। नौरीन ने अक्सा की तज़हीकी कर डाली। नौरीन, खबरदार जो तुमने मेरी बीवी को कुछ कहा। शहल के तो पतंगे लग गए, जबकि अक्सा का दिल धक धक करने लगा। फरजाम मुस्कुरा रहा था। शहल, तुमने बहुत बुरा किया है। इस दकियानुसी लड़के के आगे मुझे रिजेक्ट किया है। उनके अंदर की महरूमी शिकवा बन के बाहर आ गई थी। तुमसे बहुत अच्छी है, शर्मो हया का पास है, अपना आप छुपा कर रखती है सिर्फ मेरे लिए। वो भी बेबाकी से बोलते हुए उसे बावर कराने लगे। अक्सा के तो पसीने छूट गए थे। 3-4 दिन से वो उससे मुखातिब ही कब हो रहे थे, लेकिन उसके मुतल्लिक जज्बात और ख्यालात कितने अच्छे थे। मुझे तो फुफ्फो ने तुम्हारे ख्वाब दिखाए थे, वरना मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं था। वो अपनी अहानत पर धुआं धुआं होते चेहरे के साथ बोली। शहल, तुम खुद भी दकियानुसी हो। ये 7 गज के दुपट्टे में लिपटी तुम्हारी पसंद है? वो उस पर तंज भरा जुमला फेंकती चली गई, क्योंकि शहल ने उसकी इज्जत 2 कौड़ी की कर दी थी। क्या बात है, कितनी देर लगाओगी चाय में? अब तोपों का रुख उसके सिमत हो गया। वो तो बौखला ही गई थी। जल्दी जल्दी में कप भी नीचे गिर गए। भाई, अब मजीद आप यहाँ खड़े रहे ना, भाभी बेहोश हो जाएंगी। फरजाम को अक्सा पर तरस आ गया, जो खासी रूहान सी भी लग रही थी। इधर रखो कप। वो कप उसके हाथ से लेकर ट्रे में रखने लगे, और वो डरे जा रही थी। बार बार हाथ उनके मजबूत हाथों से मस हो रहे थे। सब पर तवज्जो देना, अगर ना देना तो मुझ पर। खफगी भरा तंज किया। भाई, मुझे कुछ कहा? फरजाम ने शायद सुना नहीं था। जो यहाँ मौजूद है उसने सुन लिया है। चाय के कपों की ट्रे उठाए वो किचन से निकल गए। अक्सा ने अपना सांस बहाल किया। वैसे क्या आप दोनों की अभी तक बातचीत नहीं चल रही? उसने राजदारी से पूछा। अक्सा ने उसे घूरा। ओके, नहीं बताना चाह रही तो ना बताएं, लेकिन ये बता दीजिए कि अपने मैके किस दिन जाएंगी? अचानक ही उसके दिलो दिमाग पर जिस परी पैकर ने कब्जा कर लिया, उसका ख्याल आ गया। क्यों, बुरी लग रही हूँ? फर्श से टूटे कप उठा रही थी। नहीं तो बस वो आपकी हिटलर टाइप चच्ची से मिलने को दिल चाह रहा है कि देखूं हमारी चच्ची की परछाई तो नहीं है। उसने शोखी से कहा। फरजाम, बहुत बुरी बात है, बड़ों के मुतल्लिक ऐसे नहीं कहते। उसने चपत लगाई जो हंस रहा था। बताइए ना, कब जाएंगे? चच्ची जान की तबीयत संभल जाए फिर। वो उसकी बेचैनी समझ रही थी, जो उस दिन तहरीम को देखकर खासा शौक भी हो रहा था। अक्सा ने रात के खाने पर पुरतकल्लुफ़ एहतमाम किया था, लेकिन नौरीन एक लम्हे को न रुकी थी। वो सफदर मामू को लेकर चली गई थी। अक्सा खुद को मुजरम तस्वुर करने लगी थी। चची जान का रवैया हनूज सर्द ही था। इधर वो शहल की बेरुखी समझ नहीं पा रही थी। रात को तमाम काम से फारिग होने के बाद वो चची जान के लिए दूध का गिलास लेके आ गई। चची जान, मैं कल इस घर से चली जाऊंगी। उसने लब काटे। उन्होंने इसे चौंक कर देखा, जो खासी रंजूर और गमजदा सी लग रही थी। शायद मुझ में ही कमी है, मैं आपका दिल ना जीत पाई, इसलिए मेरी जानब से इजाजत है, आप शहल की शादी नौरीन से कर सकती हैं। ये कहते हुए उसकी आवाज तक भर्रा गई थी। मैं ही बेवकूफ थी, खुद को समझ रही थी कि बहुत मजबूत हूँ, लेकिन ये मेरी भूल थी। आप इत्मीनान रखिएगा, मैं इल्ज़ाम किसी को भी नहीं दूंगी। आंखों में नमकीन पानी लिए वो चली गई। अंदर आती किरण ने उसकी मुरझाई हुई सूरत देख ली थी और उसकी सारी गुफ्तगू भी सुन ली थी। सुबह उसने शहल के ऑफिस जाते ही अपनी तैयारी कर ली, और सबसे सिर्फ उसने यही कहा कि उसके चचा का फ़ोन आया था, वो बुला रहे हैं। राफिया से छोड़ के चला गया था। आपी, आप आ गई? देखिए अम्मी को क्या हुआ है, ना कुछ खाती हैं ना पीती हैं। तहरीम उसे लिपट गई। चची का कमज़ोर और मुर्दा जिस्म देखा तो अक्सा ने अपने सीने पर हाथ रख लिया। चची, आपको क्या हो गया है? वो रोती हुई उनके सराहने बैठ गई। चची ने एक पुरसोच निगाह उस पर डाली, और फिर आज उनके सारे बंद टूट गए। उसे लिपटा के इतना रोई कि तहरीम और अक्सा भी रो दी थी। चची जान को जैसे उसका ही इंतजार था, वरना पिछले 1 माह से वो बिस्तर से लग गई थी। चचा के जनरल स्टोर पर डाका पड़ा था, जिससे उनका बाल बाल कर्ज में बंध गया था। ये सब अक्सा के घर से निकलने के बाद ही आफत टूटी थी। रात दिन की खिदमतों से चच्ची सेहत की जानिब आ गई थी। बार बार वो अपने बदतर सलूकी अक्सा से माफ़ी मांग चुकी थी, क्योंकि उन्होंने बेसहारा यतीम बच्ची को बोझ की तरह ही तो इस घर से निकाला था। उसकी शायद आह लगी थी कि उसके घर में परेशानियों ने डेरा डाल लिया था। मेरी बच्ची, तूने मुझे माफ़ कर दिया ना? वो मगमूम से लहजे में बोली। चची जान, आप क्यों मुझे बार बार शर्मिंदा कर रही हैं? आप मेरी माँ हैं, और औलाद कभी माँ की बातों का बुरा नहीं मानती है। उसने उन्हें साथ लगा के मुस्कुराते लहजे में यकीन दिलाया। घर में एक बार फिर बरकीरो दौड़ गई थी। अक्सा ने आते ही घर को संभाल लिया था, वरना तहरीम बेचारी तो खुद घबरा गई थी। क्या बात है, शहल ने एक बार भी चक्कर नहीं लगाया?
چچا کو اس دن شہر کا خاص خیال آیا تو تفکر زدہ لہجے میں استفسار کرنے لگے۔ وہ بزنس کے سلسلے میں اسلام آباد گئے ہوئے تھے۔ اس نے عذر تراش کے نگاہ چرائی۔ دیکھو بیٹا، جن حالات میں تمہاری شادی ہوئی ہے مجھے پتا ہے وہاں بھی تمہیں مشکلات ہی درپیش آئی ہوں گی، لیکن تم شہل سے کبھی بدگمان مت ہونا۔ وہ مدبرانہ انداز میں اسے سمجھانے لگے۔ اقصیٰ نے سر ہلایا۔ ایک ہفتہ تو اسے ہو گیا تھا یہاں آئے ہوئے، کسی نے بھی خبر نہ لی تھی اس کی، کتنا اس کا دل کٹ رہا تھا۔ پھر شہل جن سے اس کا بندھن تھا وہی بیگانہ ہو گئے تھے۔ آپی، آپ کے دیور آئے ہیں۔ تحریم حواس باختہ سے اسے بلانے اندر آ گئی۔ وہ چونک گئی۔ چند لمحے پہلے جو منفی سوچیں آ رہی تھی انہیں جھٹکا۔ تم فرجام؟ وہ تو یقین ہی نہیں کر پا رہی تھی۔ برآمدے میں پڑے تخت کے سرے پر وہ بلیک پینٹ اور لیمن کلر کی شرٹ میں اپنے مخصوص شوق سے انداز میں بیٹھا تھا۔ آج تو میں آفس سے سیدھا یہاں آ گیا ہوں بھائی کو بتائے بغیر۔ اس کی نگاہ پنک کاٹن کے لان میں ملبوس چھوٹی سی تحریم پر پڑی جو چچی کی ہدایت پر چائے وغیرہ کے لیے کچن میں گھس گئی تھی۔ چچا اور چچی بھی آئے تو فرجام نے انہیں مؤدب انداز میں سلام کیا۔ ابھی تم سب کا ہی ذکر ہو رہا تھا، اقصیٰ نے مسکرا کے بتایا۔ سب میں کون کون شامل ہیں؟ وہ مانی خیزی سے آنکھیں گھمانے لگا۔ چچا نے فراز سے اس کے لیے کھانے وغیرہ کا سامان منگوا لیا، پھر پرتکلف سا اہتمام کر کے تحریم بڑے تخت پر رکھ چکی تھی۔ بھائی شام کو میں صرف چائے ہی پیتا ہوں، اس نے تکلف سے کہا، لیکن چچا کے آگے اس کی ایک نہ چلی۔ اسے سارا کچھ کھانا پڑا۔ چچا سے اس کی اچھی خاصی جم گئی تھی۔ دیور تو تمہارا بہت اچھا ہے۔ چچی کی آنکھیں چمک گئی تھی۔ گھر کے سب افراد اچھے ہیں۔ جواب میں وہ گویا ہوئی، کسی دن سب سے جا کے میں خود مل آؤں گی۔ شہل بیٹا سے تو مجھے معافی بھی مانگنی ہے۔ آنٹی، اپنے بھائی ناراض کسی سے نہیں ہوتے، البتہ جب ہوتے ہو تو ایسا کہ منا منا کے تھک جاؤ، فرجام نے جتایا۔ اقصیٰ جو پہلو بدل کے رہ گئی، مغرب کے بعد اس نے اجازت لے لی تھی۔ دروازے پر وہ چھوڑنے آئی تو فرجام پھر رکا۔ وہ بھی ٹھٹک گئی۔ بھابھی، آپ بھائی کو صفائی کا موقع تو دیتی؟ اتنا بڑا خط ان کے نام چھوڑ کے آ گئی۔ وہ افسردہ سے لہجے میں شکوہ کرنے لگا۔ فرجام، یہ سب کی خوشی کے لیے ضروری ہے، کیونکہ میں سب کو خوش رکھنا چاہتی ہوں۔ آنکھوں میں آنسو تھے، یہ وہ جانتی تھی کہ اس دل سے کہہ رہی تھی۔ فرجام پھیکی سی ہنسی ہنس کے رہ گیا۔ مجھے تم سے اتنی حماقت کی امید نہیں تھی۔ بابا ان پر برہم ہو رہے تھے جو ان کے سامنے سر جھکائے بیٹھے تھے۔ میں نے آپ سے کہہ دیا تو کہہ دیا، وہ خود گئی ہے اور خود آئے، میں لے کے نہیں آؤں گا۔ انہیں تو اقصیٰ پر رہ رہ کے غصہ آ رہا تھا جو ان کے لیے اتنا کچھ خط میں لکھ کے چلی گئی تھی۔ ایک بار بھی منانے کی کوشش نہ کی، الٹا انہیں مشورے دے کے چلی گئی۔ بھائی صاحب، اس لڑکے کا تو دماغ خراب ہو گیا ہے۔ چچی جان کو نرم طبیعت والے شہل کی ضدی طبیعت پر حیرانی ہوئی جو اکڑے ہوئے تھے۔ چچی جان، اسے سب کو خوش رکھنے کی بیماری ہے۔ ٹھیک ہے، آپ صفدر ماموں سے کہیں شادی کی وہ کوئی بھی تاریخ رکھ لیں، میں اب شادی ضرور کروں گا۔ بلا وجہ کی انہوں نے تو ضد اقصیٰ سے باندھ لی تھی۔ بھابھی، یہ تو فضول میں اکڑ رہا ہے، ہم خود ہی اپنی بہو کو لے آئیں گے۔ چچی جان کے لہجے میں ایک دم ہی شہد گھل گیا تھا۔ جب سے وہ گئی تھی انہیں احساس ہو گیا تھا کسی کی زندگی کا فیصلہ کوئی زبردستی نہیں کر سکتا۔ شہل اس کے ساتھ خوش ہیں تو کیا چاہیے، اور پھر نورین بھی تو ان سے جاتے وقت کتنی بدتمیزی کر کے گئی تھی، حالانکہ وہ ان کی بھتیجی تھی، ذرا لحاظ نہ کیا۔ اور اقصیٰ تو غیر تھی، لیکن اونچی آواز تک میں بات نہ کرتی تھی، بیماری میں بھی ان کا خیال ہی رکھتی رہی تھی۔ اسی دن شام کو جا کے گھر کے بزرگ ہی اسے لے آئے تھے۔ اقصیٰ تو خواب کسی کیفیت میں تھی، اس پر شادی مرگ طاری ہو گیا۔ وہ اتنی زیادہ خوشیاں ملنے پر اپنے مالک کے آگے سجدہ ریز ہو گئی جسے اس کی صابر شاکر طبیعت پسند آئی تھی۔ بابا، زبردست سا ولیمہ ہونا چاہیے ان دونوں کا، فرجام نے شہل کے ہال میں آتے ہی شوخی سے کہا۔ ہاں، میں نے سارا انتظام ہوٹل میں کروا لیا ہے۔ واہ، مجھ سے اچھے تو چچا جان ہے، سب کچھ کر لیا۔ فرجام ہنسا۔ شہل جھٹکے سے اٹھ گئے۔ اقصیٰ جب سے آئی تھی ان کا سرد رویہ نوٹ کر رہی تھی، بھولے سے بھی ان کی جانب دیکھنے کی کوشش نہیں کر رہے تھے۔ شہل، کہاں جا رہے ہو؟ بیٹھو۔ بابا جان نے فہمائشی انداز میں گھورا۔ مجھے نیند آ رہی ہے۔ وہ مڑے بغیر بولے اور چلے گئے۔ اقصیٰ کو چچی جان اور امی نے ٹہوکا مار کے اوپر جانے کو کہا اور اسے ویسے ہی شرم و گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ لائٹ آف کر دو، مجھے نیند آ رہی ہے۔ وہ بیڈ پر لیٹے ہوئے تھے۔ اقصیٰ نے حسرت بھری نگاہ اٹھائی جو مکمل بیگانہ ہی لگ رہے تھے۔ اس نے فوراً حکم کی تعمیل کی اور پزمردہ قدموں سے کمرے سے نکل گئی۔ ہوں، محترمہ کو منانا بھی نہیں آتا، دیکھتا ہوں کب تک میری پرواہ نہیں کرتی۔ وہ لیٹے ہوئے بڑبڑا رہے تھے۔ ادھر اقصیٰ ڈرائنگ روم میں آ گئی تھی سب کی نظر سے خود کو بچا کے، کیونکہ وہ اپنی وجہ سے دوبارہ کوئی مسئلہ کھڑا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ حسب معمول صبح ناشتے پر سب موجود تھے۔ شہل اٹھ کے نہ آئے تھے، وہ کڑ کے رہ گئی تھی، لب کاٹتی وہ سارا کام ہی کرتی رہی تھی۔ اقصیٰ بیٹا، وہ کیا نام ہے تمہارے چچا کی بیٹی کا؟ بابا اچانک ہی گویا ہوئے۔ تحریم۔ فرجام نے تیزی سے نام لیا مگر فوراً زبان دانتوں تلے داب لی۔ بابا کی تنقیدی نگاہوں کا رخ اس پر ہو گیا جبکہ وہاں موجود باقی افراد ہنسنے لگے۔ فرجام، سدھر جاؤ، سدھرنے کا ایک چانس ہے، وہ مانی خیزی سے بولا۔ تمہاری لگام بھی دیتا ہوں میں کسی کے ہاتھ میں، وہ گھورنے لگے۔ تحریم بھی بری نہیں ہے، وہ شوق سے لہجے میں ہانک لگاتا بھاگ گیا۔
سب کی متفقہ رائے سے تحریم کا رشتہ فرجام کے لیے مانگ لیا گیا تھا۔ دیکھیے ابرار صاحب، ہم صرف منگنی کر رہے ہیں، 1 ماہ میں تو تیاری کر سکتے ہیں۔ بابا چچا جان کے پریشان ہونے پر قدرے توقف کے بعد بولے، لیکن انور صاحب، بیٹی کی تیاریاں بھی تو بہت ہوتی ہیں۔ چچی جان نے بھی لب کشائی کی۔ وہ تو نہال ہی ہو گئی تھی کہ ان کی دوسری بیٹی بھی اس خاندان میں جا رہی تھی۔ اقصیٰ نے ان کے ہاتھ تھام لیے۔ چچی جان، صرف تحریم چاہیے ہمیں، لیکن اقصیٰ، ان کی کوئی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ بس بھئی، بس سب طے ہو گیا۔ شہل اور اقصیٰ کا ولیمہ ہے پرسوں اتوار کو، اسی دن دونوں کی منگنی ہوگی۔ شادی میں چلیے 6 ماہ رکھ لیتے ہیں۔ زینب ان کی تسلی کے لیے اتنا وقت دینے کو تیار ہو گئی تھی۔ پھر چچی اور چچا اسی پر مطمئن ہو گئے تھے۔ تحریم تو ابھی تک سکتے میں تھی، اتنی جلدی وہ بھی کسی کی بننے جا رہی تھی۔ شام کو اقصیٰ نے ہی رات کے کھانے کا اہتمام کیا۔ اس طرح یہ ہنستا مسکراتا قافلہ 12 بجے روانہ ہو گیا تھا۔ بھابی، ایک ملاقات ہو سکتی ہے؟ فرجام سر کھجاتے شرماتے ہوئے انداز میں بولا، جو شاپنگ پر جانے کی تیاری کر رہی تھی۔ چچی جان اور امی کے ساتھ ہی عروسی لباس کی خریداری کرنی تھی، پھر صحیح معنوں میں تو اس کی شادی اب ہو رہی تھی۔ ٹھیک ہے، کروا دوں گی۔ اس نے فرجام کے بال ہی بگاڑ دیے۔ بھابی، بھائیوں پر چیخ رہے ہیں، ان کی شرٹ پر استری نہیں ہوئی ہے۔ طلحہ گھبرایا ہوا آیا تھا۔ کرن سے کروا لو، کہہ دو شہل سے جا کے ہمیں بازار جانا ہے۔ امی اپنا پرس اٹھا کے جانے کے لیے اٹھ گئی تھی۔ امی، میں پہلے کر دوں۔ وہ شہل کو اب مزید ناراض نہیں کرنا چاہ رہی تھی۔ وہ اوپر آ گئی، شرٹ ان کے ہاتھ میں تھی۔ لائیے میں کر دوں۔ گلابی کپڑوں میں بڑی سی چادر میں خود کو چھپائے ان کے سامنے سراپا سوال بنی کھڑی تھی۔ آخر تم سمجھتی کیا ہو خود کو؟ وہ تو غضبناک انداز میں آگے بڑھے اور اقصیٰ کو بازو سے پکڑ کر خود سے قریب ہی کر لیا۔ دونوں اتنے قریب تھے کہ شہل کی گرم گرم سانسوں سے اس کا چہرہ تمتما اٹھا۔ نگاہ ملا ہی نہ پائی تھی۔ وہ میں تو، اس کی آواز بھی نہیں نکل رہی تھی۔ تم بس دوسروں کی پرواہ کرنا جانتی ہو، شوہر کی تمہاری نگاہ میں کوئی اہمیت ہی نہیں۔ وہ بھڑک اٹھے۔ اقصیٰ وحشت زدہ رہ گئی۔ اس لمحے نرم طبیعت والے شہل خونخوار لگ رہے تھے، آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ وہ لرز گئی۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، اور میرے سامنے اپنی شکل لے کر مت آنا، کیونکہ سارے فیصلے تم خود کرتی ہو، اور کر لو جا کے۔ وہ واش روم میں گھس گئے۔ اقصیٰ ہکا بکا سی رہ گئی تھی۔ سب لوگ اس سے راضی ہوئے تو اس کا مجازی خدا اس کے دل کا مکین ہی ناراض تھا۔ کچھ لمحوں میں وہ باہر آئے۔ ایزی سا کرتا شلوار زیب تن کر لیا تھا۔ ان کی کسی سے ملاقات تھی، وہ بھی کینسل کر دی تھی۔ اقصیٰ، جلدی آ جاؤ۔ امی کی آواز پر وہ چونکی تھی۔ شہل اس سے پہلے کمرے سے نکلے۔ چچی جان، امی نے اس کے اسپاٹ سے چہرے کو دیکھا جو گلاس ڈور کھول کے باہر نکل گئے تھے۔ اقصیٰ مرے مرے قدموں سے نیچے آ گئی تھی، اور پھر جو روئی تو اسے چپ کرانا ہی مشکل ہو گیا۔ امی، وہ ناراض ہو گئے ہیں۔ ارے تو تم منا لو نا، اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ چچی نے سار لگا لیا۔ امی تو خود شہل کے تیور کئی دنوں سے نوٹ کر رہی تھیں، انہیں بھی ان پر غصہ آنے لگا۔ ان کی بھولی بھالی بہو کو ڈرا کر جو رکھا ہوا تھا۔ کل دونوں کا ولیمہ تھا، شاپنگ کرنے تک نہ گئی۔ چچی جان اور امی خود ہی اس کے لیے اور تحریم کے لیے لباس لے آئی تھیں۔ کرن نے زبردستی اس کے ہاتھوں پیروں پر مہندی لگائی تھی۔ اپنا قیام بھی تو اب کرن کے کمرے میں کر لیا تھا۔ وہ رات کی درمیانی شب دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر شہل کے کمرے کے آگے کھڑی تھی۔ ہاتھوں پیروں کی مہندی سوکھ گئی تھی۔ بھابی، آپ سوئی نہیں؟ طلحہ کو شاید پیاس لگی تھی۔ وہ نیچے سے ٹھنڈے پانی کی بوتل لینے اوپر آ رہا تھا۔ ہاں، وہ میں جا رہی ہوں۔ گڑبڑاہٹ میں وہ دروازہ کھول کے اندر آ گئی۔ وہاں کا خوابناک منظر دیکھ کر حیران رہ گئی۔ پورا کمرہ سجا ہوا تھا۔ وہ نائٹ بلب کی ملگجی روشنی میں کمرے کا تفصیلی جائزہ لینے لگی۔ اب بھی کیوں آئی ہو؟ شہل کی آواز نے اسے چونکا دیا تھا۔ لگتا تھا وہ خود بھی نہیں سوئے تھے۔ جی، وہ میں جا رہی ہوں۔ وہ بکھلاہٹ میں جانے ہی لگی تھی، مگر پھر ایک لمحے کو رک گئی۔ روز کیا میرا تماشا دیکھنے آتی ہو؟ وہ پھنکارے۔ اقصیٰ کے دل میں تو ان کا سرد رویہ ترازو ہی ہو گیا۔ روتی ہوئی وہ نکل گئی۔ فان کلر کے عروسی جوڑے میں فل میچنگ اور میک اپ میں کوئی ماروائی مخلوق لگ رہی تھی۔ وہ اسٹیج پر بیٹھی تھی۔ شہل بلیک 3 پیس سوٹ میں ناراض ناراض سے اسے نظر آ رہے تھے۔ تحریم اور فرجام کو بھی ساتھ بٹھا کے منگنی کی رسم کر دی گئی تھی۔ دونوں صوفے پر بیٹھے ہوئے تھے۔ درمیان والے صوفے پر اقصیٰ تھی۔ تحریم پنک کامدانی سوٹ میں سجی سنوری پیاری لگ رہی تھی۔ فرجام نے کرتا شلوار زیب تن کیا تھا۔ پیاری لگ رہی ہو، سوچ رہا ہوں یہ 6 ماہ کیسے گزاروں گا۔ وہ سرگوشی میں بولا، مجھے آگے پڑھنا ہے۔ تحریم نے آہستگی سے اپنی خواہش ظاہر کی۔ سنو، یہ پڑھائی وغیرہ کا کھڑاک پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے، تم صرف مجھے پڑھنا۔ خاصے روب و دھون سے اس کے ہاتھوں کو تھام کے بولا۔ وہ حیا سے سمٹ کے رہ گئی۔ رافع اور حمزہ نے کھانسنا شروع کر دیا۔ طلحہ باری باری اپنی دونوں بھابھیوں سے نیک وصول کر رہا تھا۔ بھابھی، اتنی اداس مت ہو، بس ڈنر کے بعد آپ کو بھائی کے حوالے کر دیا جائے گا۔ فرجام نے مانی خیز شرارت کی۔ وہ جھیپ گئی۔ اتنے میں ڈنر ہوا۔ تمام مہمان دونوں جوڑیوں کو ستائشی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ اقصیٰ سے کچھ بھی نہیں کھایا جا رہا تھا۔ 2 بجے جا کے تمام لوگ تھک کے گھر آئے تھے۔ اقصیٰ تو فوراً ہی کمرے میں چلی گئی تھی۔ اسے شہل کی بے رخی مارے ڈال رہی تھی، ایک ایک چیز بے دردی سے اتار رہی تھی۔ آج تو ابو بھی اتنی شدت سے یاد آ رہے تھے۔
کاش وہ اس وقت ہوتے تو ان کے سینے سے لگ کر وہ اپنا سارا درد کہہ دیتی۔ ڈریسنگ ٹیبل کے آئینے میں اپنے قیامت خیز حسن کو دیکھ کر نخوت سے منہ بنایا تھا۔ انہوں نے ایک استحقاق بھری نگاہ اس کے ملکوتی حسن پر ڈالی۔ پری پیکر کو مبہوت سے دیکھا، جیسے آج پہلی بار تمام ہتھیاروں سے لیس تھی۔ وہ کھو سے گئے۔ اقصیٰ خفیف سی ہو گئی، اپنا لہنگا دونوں ہاتھوں سے سنبھالتی وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سٹول سے دور کھڑی ہوئی۔ شہل اسے بھرپور نظر انداز کرتے وارڈروب کی جانب بڑھے تھے۔ وہ دل میں سوچ کر رہ گئی۔ وہ اب بھی اس سے کچھ نہ بولے تھے، اب پہل اسے ہی کرنی تھی۔ آپ آخر میرا قصور بتا کیوں نہیں دیتے؟ وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولی۔ شہل نے چونک کر اس کے جھکے ہوئے سر کو دیکھا۔ آنچل ڈھلک کر شانوں پر پڑا تھا۔ اگر میں اتنی بری لگنے لگی ہوں تو زندگی سے خارج کر دیں۔ شٹ اپ! وہ پوری طاقت سے چیخے۔ ہر بار تم فیصلے کیوں کرتی ہو؟ میں ایسا کاٹھ کا الو ہوں کہ تم مجھے بے وقوف بناتی رہو گی؟ میں ایسا کچھ نہیں سمجھتی۔ وہ تو روحانسی ہو گئی۔ فسوس خیز آنکھوں میں پانی آ گیا۔ تمہیں سارے زمانے کی پرواہ ہے، ہر شخص کی فکر ہے، نہیں ہے تو صرف اپنے شوہر کی۔ وہ دانت پیسنے لگے۔ اقصیٰ متوش زدہ سی رہ گئی۔ کتنا غلط سوچ رہے تھے۔ کب سے وہ ان کی بے رخی کی آگ میں جل رہی تھی اور سارا الزام وہ اس پر ڈال رہے تھے۔ آپ نے مجھے غلط سمجھا ہے۔ ایک دن بھی تسلی کے بول بولے آپ نے؟ کیسے بولتا؟ اتنا لمبا خط لکھ کر چلی گئی کہ مجھے طلاق دے دے اور نورین سے شادی کر لے، جیسے میں نورین کے عشق میں دیوانہ ہو رہا تھا نا۔ طنز بھرے لہجے میں بولتے اسے شانوں سے پکڑ لیا۔ وہ کانپنے ہی لگی تھی۔ اتنے غضبناک لگ رہے تھے کہ وہ انہیں بت بنی دیکھے گئی۔ گھر کے تمام افراد کا دل جیت لیا، ایک فکر نہ ہوئی تو میرے دل کی۔ یہ کیا چاہتا ہے؟ انہوں نے جھٹکے سے اسے چھوڑا تو وہ واقعی انہیں بھول گئی تھی۔ ان کی طرف سے وہ منفی سوچوں کا شکار ہو گئی تھی۔ مجھے معاف کر دے، میں بہت بری ہوں۔ اس نے ان کے سینے پر اپنا سر ٹیک دیا۔ شہل اس کے ایک دم ہی بکھرنے پر گھبرا گئے۔ اچھا اچھا بس کرو، رو دھو کر اپنا حلیہ خراب مت کرو۔ فوراً ہی وہ مان گئے، دل کی بھڑاس جو نکال لی تھی۔ یہ تم کبھی سوچنا بھی نہیں کہ تم بری ہو، بلکہ تم اتنی اچھی ہو کہ سب کا دل جیت لیا اور مجھے تو پہلی نظر میں ہی جیت چکی تھی۔ انہوں نے حصار تنگ کر لیا اور اقصیٰ نے بھی وارفتگی سے انہیں محسوس کیا تھا۔ کون کہتا ہے تم جیسی سادہ سی لڑکی گھر نہیں بسا سکتی؟ بلکہ تم تو وہ ہو جو اپنا نقصان کر لو گی مگر دوسروں کو خوش رکھو گی۔ یہ تو فرمان خدا بھی ہے، وہ کہتا ہے تم مجھے خوش رکھ سکتے ہو جب تم میرے بندوں کو خوش رکھو۔ شاید یہی بات میرے رب کو پسند آئی ہو۔ وہ بھیگے بھیگے لہجے میں بولی۔ آج کے دور میں بہت کم لوگ یہ سوچتے ہیں۔ انہوں نے اقصیٰ کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں لیا۔ نگاہوں سے نگاہیں ملی تھی، مگر شہل کی نگاہ میں مانی خیزی اور شرارت تھی۔ وہ اس کے حسن کو چھو کر دیکھنا چاہتے تھے۔ آج وہ خود کو ان کی سپردگی میں اپنی رضا سے دے چکی تھی۔ انہوں نے شوق سی شرارت کر دی تھی۔ آج کے بعد تم مجھ سے کبھی دور نہیں ہوگی۔ اقصیٰ ان کی شوخی پر شرم و حیا سے سمٹ کے ہی رہ گئی۔ وہ رات دونوں کے لیے خوشیاں لے کے آئی تھی۔